बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन, आप सुन रहे हैं रेडियो आवाज़ FM 107 और मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान मलिक रऊफ ज़ुबैर। प्रोग्राम है फ्लैश पॉइंट और आज मेरे साथ शख्सियत मौजूद हैं, बहुत बड़ी शख्सियत, बड़े लिखारी और बहुत ही दबंग लिखने वाले, जिन्होंने दबंग लिखने की वजह से मुकदमात का सामना भी किया। जनाब प्रोफेसर इफ्तिखार अहमद साहब वो आइंदा जो है वो प्रोग्राम में मेरे साथ दिया करेंगे और हम आपको सामीन पता ही है कि हम कोशिश करते हैं कि जो मंडी मौदीन के मसले मसाइल हों या कोई हमारे कौमी मसले मसाइल हों उन पे बात करने की कोशिश करते हैं। आज हमने जो मौजू रखा हुआ है वो है वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब का मंडी मौदीन का जलसा। उस सिलसिले में मैंने जो है वो इफ्तिखार साहब को दावत दी हुई है, उस पे जो है वो जलसा पे अगर आप भी कोई कमेंट्स करना चाहें, कोई बात करना चाहें, कोई राय देना चाहें तो हमारा नंबर है जी, नोट कर लें 0546502107। इस पे आप लाइव कॉल करके जो है वो जलसा के मुतालिक कुछ भी जो कहना चाहें कह सकते हैं। जनाब इफ्तिखार साहब, वक्त निकाल के तशरीफ़ लाने पर मैं आपका मशकूर हूँ। क्या कहेंगे जलसा के बारे में कि ये जो जलसा था ये कामयाब इसको आप कहेंगे कि या नाकाम जलसा कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया ज़ुबैर साहब कि आपने अपने प्रोग्राम में मुझे मदऊ किया है। तहरीक इंसाफ के जलसे के हवाले से अगर मैं बात करूं, एक तो होता है ना बिल्कुल जानबदाराना अंदाज़, लेकिन मैं बिल्कुल गैर जानबदाराना अंदाज में बात करूंगा। तो इसको अगर हम 2 या 3 लेवल इसके बना लेते हैं कि 2-3 तरह से देखते हैं कि सबसे पहले तो एक यूँ समझें कि आप मंडी मौदीन से ताल्लुक़ नहीं रखते और किसी और इलाके से हैं, तो आपने स्क्रीन पे देखा तो आपको क्या नज़र आया? देखा जाए तो ग्राउंड भरा हुआ था, बहुत ज़्यादा लोग थे और सबसे अहम बात जो होती है कि जब कोई सियासी लीडर तकरीर कर रहा होता है, ख़ास तौर पे हमारे पाकिस्तान में, तो लोगों का रिस्पांस उसमें क्या होता है? तो जिसे कहते हैं ना कि चार्ज क्राउड था। तो इस तरह पब्लिक ने इमरान खान को रिस्पांस दिया, उनके बातों के जवाब दिए, नारे लगाए, शोर मचाया, भंगड़े डाले और बहुत पुरजोश एक माहौल था। फिर ग्राउंड में अगर कहा जाए जी कि 100% भरा हुआ था तो वो नहीं था। हाँ, ये कहा जा सकता है कि 80-90% तक ग्राउंड भरा हुआ था, कुछ थोड़ी बहुत जगह उसमें खाली थी, लेकिन ओवरऑल ग्राउंड भरा हुआ ही था। अब इससे थोड़ा सा दूसरे अंदाज में इसको देखते हैं जी कि एक अपोजिशन अगर कहे जी कि इसमें जो ये जलसा हुआ है इसमें सियासी असर व रसूख, बल्कि कहना चाहिए जी कि हुकूमती असर व रसूख इस्तेमाल किया गया और दूसरे ज़िला से बंदे लाए गए या फिर सरकारी मुलाजमीन को इसमें डाला गया, जिस तरह के अपोजिशन की होती हैं बातें। तो चलें जी, फ़र्ज़ करते हैं 5000-6000 बंदे थे, उसमें से कितने लोग सरकारी मुलाजमीन होंगे? क्या सारे सरकारी मुलाजमीन थे? फिर एक चीज़ और होती है कि चलें जी दूसरे ज़िला से कितने लोग आए थे? मुझे तो शायद एक भी बड़ा लीडर किसी और ज़िले से आया हुआ नज़र नहीं आया, सिवाय 2 ऑफिशियल जो यानी कि एक वफाकी वज़ीर और साथ में उनके इमरान खान साहब के स्पोक्समैन। इसके अलावा मैंने तो कोई नहीं देखा कि जी कोई ऑफिशियल आए हुए हैं। तो ये भी नहीं कहा जा सकता कि सरकारी मुलाजमीन की छुट्टियां मनसूख करके और वो छुट्टियां दे के तो उनको जलसे में लाया गया था। अगर लाया भी गया हो, चलें हम कहते हैं जी कि 50% थे, तो बाकी 50% लोग जो थे वो खुद आए थे। तो इस तरह हम फिर भी अगर इतना बड़ा ग्राउंड हो और उसमें लोग भरे हुए हों और उसको बुनियाद बना के आप बात करें, चलें जी 50% सरकारी हुकूमती ज़राए से आए, तब भी इतने लोग खुद आ जाना लोगों का और अपने लीडर की बात सुनना, ये जलसे की कामयाबी की दलील होती है। फिर एक तीसरी चीज़ और भी इसको थोड़ा सा मज़ीद आगे लेके जाते हैं कि ये जलसा किस हवाले से कामयाब हुआ है। एक और के एक अपोजिशन का एक पिछले 3-3.5 सालों से एक चल रहा है जी कि आज हुकूमत गई और कल गई, तो वो कभी इसके ख़िलाफ़ ले के आ रहे हैं, मार्च कर रहे हैं इमरान खान के ख़िलाफ़, कभी धरने दे रहे हैं और कभी जनाब ये होता है जी कि हम तहरीक अज़्म एतमाद पेश करने लगे।
تو بھئی پھر یہ کہ جیسے اپوزیشن لیڈرز نے کہا تھا جی کہ اگر آپ عوام میں جائیں تو ہیلمٹ پہن کے جائیں، کسی نے کہا تھا جی کہ گریبان پکڑیں گے، کسی نے کچھ کہا تھا، ان سب باتوں کی نفی ہوتی ہے. جبکہ اتنے لوگ پچھلے 3-3.5 سالوں میں ایک مرتبہ بھی کوئی بھی اپوزیشن پارٹی اس طرح جلسہ نہیں کر سکی کہ اتنے زیادہ چارجڈ پبلک ہو اس میں اور لوگ رسپانس دیں. تو یہ ایک حوالے سے اس طرح بھی کہا جا سکتا ہے کہ منڈی بہودین کے عوام نے، یا چلیں پنجاب کے عوام نے، یا پاکستان کے عوام نے وزیر اعظم پر اپنے اعتماد کا اظہار کیا ہے. حالانکہ مہنگائی بھی ہے، کرپشن بھی ہے، مسائل بھی ہیں، لیکن اس کے باوجود عوام نے یہ تاثر دیا ہے اپنے موجودگی کا اظہار کر کے کہ ہم وزیر اعظم عمران خان کو سابقہ جو لیڈرز تھے یا وزرائے اعظم تھے ان سے بہتر سمجھتے. اچھا پروفیسر افتخار احمد صاحب، کیا آپ جلسہ میں موجود تھے؟ جی میں بالکل جلسے میں موجود تھا، بلکہ میں جلسے میں اس طرح تھا کہ میں تنقیدی نظر سے جلسے میں شامل ہوا. میرا چونکہ اپنا دفتر بھی چیمہ چوک میں، میں ادھر گاڑی میں نے پارک کی ہوئی تھی اور مجھے فرنٹ پہ تو جہاں میں گاڑی اپنی لگاتا ہوں جگہ نہیں ملی تھی، بیک سائڈ پہ مجھے دفتر کے اپنے گاڑی پارک کرنا پڑی اور وہاں سے میں پیدل جلسہ گاہ کی طرف آیا. چیمہ چوک سے جلسہ گاہ تک کا فاصلہ میرے خیال میں 500 میٹر سے زیادہ ہوگا. 1 کلومیٹر تو نہیں کہا جا سکتا، اس سے کم ہی کچھ ہے. یقین کی حد تک کہہ سکتا ہوں، عوام نے بھی تصاویر دیکھی کہ تقریباً یہ جیل روڈ بھرا ہوا تھا. کس چیز سے؟ عوام سے، یعنی کہ عوام جوک در جوک جلسہ گاہ کی طرف جا رہے تھے. گاڑیوں سے کہ لوگوں سے؟ گاڑی تو الاؤ نہیں تھی، گاڑیاں تو پھالیہ روڈ پہ ہی روک دی گئی تھیں. اچھا لوگ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ بھرا ہوا تھا جا رہے تھے، تو پھر گراؤنڈ کیوں خالی تھا تھوڑا؟ یعنی پیچھے سے جو ہے وہ میں نے بھی دیکھا، یقیناً آپ بھی گئے ہوں گے جی. اور بلکہ میں شاید وہاں پہ کوشش میں نے کی، 1-2 دوستوں سے پوچھا کہ یار کوئی اگر ملک روف صاحب کو کا ادھر مجھے بتا دے. کچھ احباب ملے بھی تھے. تو وہ جو خالی جگہ پیچھے ہوتی ہے نا، اس کی آپ 2 چیزیں دیکھ سکتے ہیں 2 طریقوں سے. کہ ایک تو دوری اتنی زیادہ تھی کہ خالی جگہ پہ میں بھی کھڑا تھا کہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ نظر نہیں آ رہے تھے، اور دوسری اس کی وجہ لوگ جو ہیں وہ آگے چلے گئے تھے، قریب چلے گئے تھے، اس لیے پیچھے جگہ خالی رہ گئی، لیڈر نظر نہیں آ رہی تھی. دوسری وجہ اگر آپ دوسرے انداز سے دیکھیں تو آپ کو جو خالی جگہ اس کے پیچھے جو اسٹیڈیم کی سیڑھیاں تھیں ان کے اوپر بھرے ہوئے لوگ نظر. بالکل یہ جو بات موجود ہے وہ بالکل حقائق وہ جو ہے وہ بالکل مسخ نہیں کرنے چاہیے، ہمیں غیر جانبدار رہنا چاہیے. اسٹیڈیم کی جو سیڑھیوں پہ واقعی لوگ موجود تھے، کہ ان کو اوپر بیٹھے ہوئے وہاں پہ مین سٹیج نظر آ رہا تھا، لیکن چونکہ جو کرسیاں لگائی گئی تھیں ان کے اوپر بھی پبلک کھڑی ہو گئی تھی. تو وہ جو پیچھے تقریباً کہہ لیں آپ 10% گراؤنڈ کا حصہ درمیان میں خالی تھوڑا سا وہ رہ گیا تھا. 10% نہیں، تقریباً آپ 1/4 کہہ لیں، چلیں 20% کہہ لیں. 20% نہیں، 75% آپ نے وہ سمجھنے کے بھرا ہوا تھا، اور 25% جو ہے وہ اس طرح تھا کہ وہاں پہ اگر میں خود وہاں پہ کھڑا رہا ہوں، بلکہ وہاں دونوں گیٹوں تک گیا ہوں، تو ایسے ہی محسوس ہوتا تھا کہ یہاں کھڑے ہونے کا فائدہ کوئی نہیں، کہ نہ تو آپ کو لیڈرشپ نظر آتی ہے، یا تو آپ آگے جائیں جا کے دیکھیں. اچھا یہ بھی آپ نے دیکھا کہ وہ بالکل واضح نظر نہیں آ رہے تھے، جتنی کی لیڈرشپ بیٹھے تھے وہ لوگوں کو نظر نہیں آ رہے تھے، دوری کی وجہ سے. اور جو وزیر اعظم بھی تقریر کرتے رہے تو وہ بھی عوام کو صاف جو ہے وہ نظر نہیں آ رہے تھے، دھندلا تھا. اور وہ چونکہ ڈے ٹائم بھی تھا، روشنی تھی، تو اگر وہ انہوں نے بیک سائڈ پہ جو سکرین لگائی تھی، اگر سکرین رات کے وقت ہوتی تو شاید زیادہ کلیئر نظر آتا. جی سامعین، مزید بات جاری رہے گی، ایک کمرشل بریک ہے، کمرشل بریک کے بعد جو ہے مزید جو ہے وہ سوالات شامل کریں گے، اور جو وزیر اعظم عمران خان کا منڈی بہودین میں جلسہ تھا اسے جو ہے وہ پوری طرح سے ہر طرح سے جانچنے کی کوشش کریں گے. جی Stay tuned. We'll be right back. بینک اسلامی سالانہ منافع، آپ کی خوشیوں میں اضافہ. بینک اسلامی کی کسی بھی برانچ میں سال بھر کے لیے ڈپازٹ جمع کروائیں اور حاصل کریں 10.25% متوقع منافع، وہ بھی سالانہ بنیاد پہ، کیونکہ بینک اسلامی کرے آپ کی خدمت درست انداز میں. مزید معلومات کے لیے بینک اسلامی برانچ وزٹ کریں یا 02111475264 ڈائل کریں. شرائط و ضوابط لاگو ہوں گے.
Gul Ahmed presents Jewelry Collection in stores and online. General Tyre introducing a new, bold, dynamic and powerful identity. GTR. Now the progressive GTR empowering you in every journey. Continuously innovating German technology. जापान और यूरोप में की गई टेस्टिंग की बदौलत GTR तैयार करते हैं ऐसे बेहतरीन टायर्स जो मजबूती और कारकर्दगी में अपना सानी नहीं रखते। जनरल टायर की नई पावरफुल पहचान GTR. Every journey has a destination. बैंक इस्लामी सालाना मुनाफा, आपकी खुशियों में इजाफा। बैंक इस्लामी की किसी भी ब्रांच में साल भर के लिए डिपॉजिट जमा करवाएं और हासिल करें 10.25% मुतवक्का मुनाफा, वो भी सालाना बुनियाद पे, क्योंकि बैंक इस्लामी करे आपकी खिदमत दुरुस्त अंदाज में। मजीद मालूमात के लिए बैंक इस्लामी ब्रांच विजिट करें या 0211114 मुतवक्का मुनाफा, वो भी आपकी शराइत व ज़वाबित लागू होंगे। इसीलिए आप हमें वोट दें। जोया जी, आप अपने बाल संभालें। इलेक्शंस, गर्मी, पसीना कहीं इनकी शान और शाइन न बिगाड़ दें। बाल संभालेंगे, शान से शाइन भी करेंगे। Sunsilk Black Shine, इसमें है 5 नेचुरल ऑयल्स जैतून के तेल के साथ। चाहे गर्मी हो या पसीना, ये दे आपके बालों को अप टू 24 आवर्स शाइन। एंग्रो जबरदस्त यूरिया देता है 10% तक इजाफी पैदावार, क्योंकि इसमें है खास जिंक की ताकत जो दे मोटे, वजनदार और भरपूर दाने। तो ले आओ एंग्रो जबरदस्त यूरिया। अगर आप भी रहना चाहते हैं फैशन में इन, तो चले आए दूर फैब्रिक्स एंड टेलर्स पर। यहाँ नए मौसम की मुकम्मल मर्दाना वैरायटी मुनासिब रेट पर दस्तयाब है और ब्रांड्स इतने के हर कोई खरीदने को जी चाहे। शाह सवार सूटिंग, चावला कलेक्शन, ग्रेस फैब्रिक्स इंटरनेशनल, कॉटन परसा, बैंक इस्लामी साला अल करम, रिवाज कलेक्शन, गुल अहमद, सारा फैब्रिक्स इंटरनेशनल, रशीद टेक्सटाइल, चेयरमैन लट्ठा, करंडी, बोस्की और मर्दाना कुर्ता की बेशुमार वैरायटी। शादी ब्याह की मुकम्मल फैशन रेंज और पार्टी ड्रेसेस के लिए आज ही तशरीफ लाएं। सिलाई का मयार आपके ज़ौक़ के ऐन मुताबिक। दूर फैब्रिक्स एंड टेलर्स, कचहरी रोड, नज़द बैंक अल्फला, मंडी बहाउद्दीन। 0333 80122411। हदिया मेडिकल कॉम्प्लेक्स एंड डायलिसिस सेंटर। अब आपको लाहौर या इस्लामाबाद जाने की जरूरत नहीं। अब आपके शहर मंडी बहाउद्दीन में डॉक्टर मोहम्मद फाहद गौरी यूरोलॉजिस्ट शाम 5:30 बजे से 8:30 बजे तक बजरिया लेजर गुर्दा मसाना गदूद का ऑपरेशन बगैर चीरे के करेंगे। नीज गुर्दे वॉश करने वाली नाली इंतहाई मुनासिब रेट पर डाली जाती है। पेशाब में खून आना, बार बार पथरी बनना, मर्दाना बांझपन का तसल्ली बख्श इलाज किया जाता है। डॉक्टर निशा निशा चाइल्ड स्पेशलिस्ट, बच्चों में सोखड़ापन, हड्डियों की कमजोरी, खून में कमी, भूख ना लगना, पैदाइशी शुगर, नमूनिया, टाइफाइड जैसी बीमारियों का इलाज करती हैं। इसके अलावा डॉक्टर उमाइमा फारूकी फिजियोथेरेपिस्ट, हड्डियों, जोड़ों, घुटनों, पीठ का दर्द, अर्कुन्निसा, पैदाइशी माजूरी का तसल्ली बख्श मुआयना और इलाज करती हैं। डॉक्टर आयशा यासीन क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, डिप्रेशन, घरेलू नाचाकी, उदासी, बेचैनी, खौफ, गम और बेहोशी के दौरे जैसे मसाइल का इलाज करती हैं। हदिया मेडिकल कॉम्प्लेक्स, नज़द डाखाना रोड, मंडी बहाउद्दीन। 0546 513 686, 0546 513 681, 0337 7513 686। बैंक इस्लामी सालाना मुनाफा, आपकी खुशियों में इजाफा। बैंक इस्लामी की किसी भी ब्रांच में साल भर के लिए डिपॉजिट जमा करवाएं और हासिल करें 10.25% मुतवक्का मुनाफा, वो भी सालाना बुनियाद पे, क्योंकि बैंक इस्लामी करे आपकी खिदमत दुरुस्त अंदाज में। मजीद मालूमात के लिए बैंक इस्लामी ब्रांच विजिट करें या 02111475264 डायल करें। शराइत व ज़वाबित लागू होंगे। ओ झूमे प्यार से हर पत्ता डली डली। ओ खैर है, बरकते बड़ा झूम झूम के गा रहा है। खैर ही खैर है। HBL ज़रूरी बैंकिंग की वजह से इस बार फसल बड़ी अच्छी हो गई है। HBL ज़रूरी बैंक की वजह से? हाँ, बड़ी आसानी से और बिना किसी बड़े झंझट के ज़रूरी कर्जा जो मिल गया, ट्रैक्टर भी ले लिया और बीज खाद भी अच्छा वाला। तो क्या मेरे पोल्ट्री फार्म के लिए भी कर्जा मिल जाएगा? जी हाँ, पाकिस्तान के सबसे बड़े बैंकिंग नेटवर्क HBL ज़रूरी बैंकिंग के पास है पोल्ट्री फार्म, फिश फार्म, ज़रूरी आलात और मवेशी
मवेशियों के लिए भी कर्जे की आसान सहूलत और आपकी खुशहाली का असल राज। मजीद मालूमात के लिए अभी 11111425 पर कॉल करें या करीबी ब्रांच से राब्ता करें। शराइत ज़वाबित लागू है। अब मेरी फैमिली है बहुत खुश, क्योंकि जब से होंडा प्राइडर ली है फैमिली के साथ घूमने की है नो लिमिट। इसका आरामदेह सफर मुझे रखे हरदम फ्रेश और फ्यूल इकोनॉमी दे पेट्रोल की बड़ी बचत, और स्टाइल तो है ही, जभी तो है होंडा प्राइडर मेरी फैमिली के लिए नंबर 1। कंफर्ट वाली राइड है, जेब पे पड़ती लाइट है, प्राइडर सबका प्राइड है। न्यू होंडा प्राइडर, इकोनॉमी, कंफर्ट और स्टाइल में हमेशा आगे। जरूरियाते जिंदगी की तमाम चीजें एक ही छत के नीचे, कहते तो सभी हैं, लेकिन लाल मार्ट ने कर दिखाया। मंडी बहाउद्दीन और गिरदोनिवाह के लिए खुशखबरी। लाल मार्ट सतसरा चौक मंडी बहाउद्दीन आपके लिए लाया क्रॉकरी, टॉयज और मोबाइल एसेसरीज पर 20% डिस्काउंट। इसके अलावा इम्पोर्टेड परफ्यूम और ग्रोसरी की तमाम वैरायटी दस्तयाब है। फूड लवर्स के लिए स्वीट्स एंड बेकर्स की बेशुमार वैरायटी, असली देसी घी से तैयार शुदा मिठाइयाँ और बिस्किट्स मंडी बहाउद्दीन में पहली मर्तबा। व्हाट्सएप पर ग्रोसरी की फ्री होम डिलीवरी की सहूलत भी मौजूद है। पिज्जा, बर्गर, शवारमा और फास्ट फूड की बेशुमार वैरायटी, वो भी जबरदस्त डील्स के साथ। ऐसी सस्ती और मयारी डील्स के कोई भी खाए बगैर नहीं रह पाएगा। मजीद मालूमात और फ्री होम डिलीवरी के लिए अभी कॉल करें। कॉन्टैक्ट 0546571330 और 0347145333। मॉल ऑफ सरगोधा की शानदार कामयाबी के बाद ज़ेब मार्केटिंग का मंडी बहाउद्दीन में 14 मंजिला इंटरनेशनल स्टैंडर्ड शॉपिंग मॉल, अल असर मॉल ऑफ मंडी बहाउद्दीन। वसी कार पार्किंग। आज ही दुकान बुक करवाएं और कल से किराया हासिल करना शुरू करें। सिंगल और डबल बेडरूम्स के लग्जरी अपार्टमेंट्स, जिनमें होंगी वो तमाम सहूलियात जो सिर्फ ख्वाब हो सकती हैं। मजीद मालूमात के लिए साइट ऑफिस विजिट करें। अल असर मॉल ऑफ मंडी बहाउद्दीन, चीमा चौक, फालिया रोड। कॉन्टैक्ट 033035450002 up to 4। Welcome back after the commercial break. जी सामीन, वेलकम बैक। आप सुन रहे हैं रेडियो आवाज़ FM 107। प्रोग्राम है फ्लैश पॉइंट और मैं हूं आपका मेज़बान, आपके साथ मलिक रऊफ ज़ुबैर। और प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद हैं मेहमान प्रोफेसर इफ्तिखार अहमद साहब, जिन्होंने MSc तो कर रखी है मैथ्स कम्युनिकेशन में, और साथ मेरा ख्याल है MPhil भी अब उन्होंने शुरू कर दिया है, और लिखते भी हैं बहुत जानदार। लेकिन सहाफ़ती डिग्री हासिल की और सहाफ़ती अंदाज में लिखते हैं, यानी कि लिखना लिखाना जो है लिखारियों का काम होता है, लेकिन वो अपने आप को सहाफ़ी ना मानते हैं और सहाफ़ियों से चिढ़ भी रखते हैं। बात कर रहे हैं आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के जलसा के मतलब जो मंडी बहाउद्दीन में जलसा हुआ। अच्छा इफ्तिखार साहब, ये फरमाइए कि जो आप कह रहे हैं कि जैसा कि ये था कि कोई वाक़या हो जाएगा, ऐसा होगा वैसा होगा, तो जब इतनी ज़्यादा फुल प्रूफ सिक्योरिटी होगी तो किसकी ज़रूरत है कि कोई ऐसा वाक़या करे, वक्त का हो, वो वज़ीर-ए-आज़म हो, बादशाह हो, उसके ख़िलाफ़ किसी की ज़रूरत है? ये ऐसे वाक़या तो उस वक्त होते हैं जब बंदा अपोजिशन में हो। देखिए, जब भी कोई सरबराह मुमलिकत किसी मुल्क में मूव करता है तो ये सिक्योरिटी थ्रेट्स होते हैं, ख़ास तौर पे जब JF कैनेडी अमेरिका के प्रेसिडेंट को गोली मारी गई थी, उसके बाद से तो ये सिक्योरिटी मेजर स्पेशली लिए जाने लगे। रह गई बात हमारे वज़ीर-ए-आज़म जनाब इमरान खान साहब की, तो इमरान खान साहब ने अपनी खारजा पॉलिसी से जो पाकिस्तान को चारों तरफ से लगड़ बगड़ की शक्ल में दुश्मनों ने घेरा हुआ था, उनको बड़ी ज़बरदस्त चोटें पहुंचाई हैं। कि अगर हम मगरबी बॉर्डर पे देखें तो अफ़गानिस्तान जो पिछले 20 साल से जंग की हालत में था, वहाँ पे अमन इमरान खान साहब की कोशिशों से आया। मगरबी बॉर्डर पे देखें तो जैसे ही इमरान खान साहब हुकूमत में आए तो उसके बाद इंडिया ने वो एक सर्जिकल स्ट्राइक का ड्रामा रचाया और फिर इमरान खान साहब ने उनको रिटेलिएट की धमकी दी और उनके 2 तैयारे भी गिराए। ये सब कुछ करने के बाद ज़ाहिर फिर एक इमरान खान साहब ने इस्लामोफोबिया का जो एक कंसेप्ट यूरोपियन ममालिक में दिया कि इस्लामोफोबिया जो का शिकार जो ममालिक हैं या जो तबके हैं वो इसको नेगेटिव ना लें, मुस्बत अंदाज से सोचें। इस्लाम कोई दहशतगर्द मज़हब नहीं है बल्कि एक अमन का दीन है। तो
تو اس چیز کی ظاہر ہے پھر اس کے اگینسٹ انہوں نے ہندوستان کے وزیر اعظم کو اور RSS کو دہشت گرد تنظیمیں قرار دیا. تو ظاہر ہے دوسرے ممالک کی ایجنسیاں جو ہوتی ہیں وہ ہر ملک میں کچھ نہ کچھ اس طرح کی اچھا افتخار صاحب آپ دور نکل گئے. میں نے جلسے کی حد تک بات کی تھی کہ لوگ جو ہیں عوام جو ہے یعنی کہ وہ جو آپ نے خود ذکر کیا کہ مہنگائی ہے یا کرپشن ہے یا کچھ جو ہے وہ وعدے کیے تھے وہ پورے نہیں ہوئے, تو اس وجہ سے کوئی جو ہے وہ عوامی ریئیکٹ نہ ہو. تو اتنے میں کہہ رہا ہوں کہ سیکورٹی میں کوئی عوامی ریئیکٹ کیسے ہو سکتا ہے؟ عوامی ریئیکٹ اگر کرنا ہوتا یہاں پہ عوام کی طرف سے ہوتا تو ممکن تھا, کیونکہ عوام کو اس طریقے سے چیک نہیں کیا گیا تھا. اب ظاہر اگر عوام اپنی پاکٹس میں انڈے اور ٹماٹر ڈال کے نہیں دیکھیں بات سنیں کہ آپ جو ہے وہ ظاہری بات ہے میری طرح عام بندے کی حیثیت سے ہی داخل ہوئے ہوں گے, تو وہاں پہ مکمل تلاشی لی جا رہی تھی. جی بالکل لی جا رہی تھی تلاشی. اس میں ایکچولی یہ آ جاتا ہے جو انہوں نے وہ لگائے ہوئے تھے تلاشی کے لیے بھی, کیا ان کو کہتے ہیں, پوائنٹس بنائے ہوئے تھے وہاں پہ. اصل میں اب یہ ہوتا ہے نا کہ جیسے ہمارے لیاقت علی خان صاحب تھے وزیر اعظم پاکستان کے پہلے, ان کو بھی تو سیاسی جلسے میں ہی فائرنگ کر کے دیکھیں گیٹ بھی لگے ہوئے تھے وہ چیک کرنے کے لیے, اور ڈیوائسز وغیرہ بھی تھیں, تو میرے خیال میں ایسا کہیں ہو نہیں سکتا تھا. اچھا آپ نے ظاہری بات ہے پہلے جلسے بھی دیکھے ہوں گے وزیر اعظم بننے سے پہلے عمران خان صاحب کے, تو میڈیا پہ بھی ہم بھی دیکھتے رہے ہیں. تو اس وقت جو کراؤڈ تھا یا اس وقت جو عوام میں جوش ولولہ ان کے جلسوں میں نظر آتا تھا, کیا وہی جوش یا ولولہ یا اتنی تعداد ہی تھی, وہی کراؤڈ تھا؟ کیا دیکھتے ہیں اس سلسلے میں؟ جو میں اگر ایک تو ہوتا ہے ہمارے جو ٹرینڈ ہے نا پاکستان میں جلسوں کا, اس میں پنجابی میں یہ سوشل میڈیا پہ بھی ایک لفظ بڑا یوز ہوتا ہے بنگار, کہ لوگ بنگار کے لائے جاتے ہیں, یعنی کہ دوسرے اضلاع سے یا ادھر ادھر سے. میری بات سننے پہلے تو تحریک انصاف نے اس ٹرینڈ کو کافی حد تک کم کیا. عمران خان کے چاہنے والے بہت زیادہ ہیں, کسی بھی دوسرے بے نظیر کے بعد میرا خیال ہے عمران خان واحد لیڈر ابھرے ہیں جن کو اتنے زیادہ لوگ پسند کرتے ہیں, لوگ خود بھی آتے ہیں. تو اس وجہ سے جو الیکشن سے پہلے اپوزیشن میں جب تھا عمران خان, تو پڑھے لکھے طبقہ جو تھا وہ عمران خان کے ساتھ تھا. اس وقت جو ایک جنگ لڑی جا رہی تھی کہ ہم نے اس سسٹم کو تبدیل کرنا ہے, عوام کا یہ ایک نعرہ ہوتا تھا کہ ہم عمران خان کی قیادت میں نظام کو بدلیں گے. اب جو پہلا یہ عمران خان کا 3.5 سال کے بعد حکومت کے میں آنے کے بعد پہلا جلسہ تھا, تو اس میں جو چیز نظر آئی, میں نے جو عوام کے چہروں پہ ایک تاثر دیکھا وہ یہ نہیں تھا, کوئی مایوسی نہیں تھی, نہ نظام بدلنے کی بات تھی, بلکہ وہ ایک فاتحانہ انداز تھا کہ ہماری کوششوں سے عمران خان وزیر اعظم پاکستان بنے, ہم نے ووٹ دیے, ہماری جو مقامی لیڈرشپ تھی اس کا انداز ایک تھا. پھر جو کل الیکشن کے دنوں میں پچھلے الیکشن میں اپوزیشن کی طرف سے تھے, نون لیگ پیپل پارٹی کے سپورٹر تھے, ان میں سے کچھ میں نے خود دیکھے لیڈرز جو مقامی سطح کے وہ خود عمران خان کے جلسے میں آئے ہوئے تھے. تو یہ ایک ایسا وہ امپریشن تھا جس نے عوام کو پرجوش کیا ہوا تھا. اچھا میرا سوال افتخار صاحب یہ ہے کہ پہلے جو کراؤڈ تھا یا جوش ولولہ ہوتا تھا وہی کراؤڈ اب بھی آپ کو نظر آیا یا جوش ولولہ عوام میں نظر آیا؟ مجھے اس سے زیادہ نظر آیا. اس سے زیادہ نظر آیا. جی اس سے زیادہ افتخار صاحب کو نظر آیا. آپ کو کیا نظر آیا؟ آپ نیچے کمنٹس میں بھی لکھ کے سوشل میڈیا پہ سن رہے ہیں, اور جو ریڈیو سننے والے ہیں وہ بھی جو ہے وہ نمبر پہ کال کر کے ضرور بتائیے گا. میں ایک ضرور بات کہوں گا کہ جب عمران خان صاحب کی تقریر کوئی 20-25 منٹ ہو چکی تھی, تو میں نے دیکھا کہ کچھ لوگ باہر جا رہے تھے پچھلے گیٹ سے, ہاسپٹل والی سائڈ سے. میں بھی نکل گیا کہ دیکھوں باہر کیا ہے. اس مشرقی روڈ پہ تو لوگ نہیں تھے اتنے چونکہ سیکیورٹی تھی, لیکن میں نے دیکھا کہ واسو روڈ سے لوگ پیدل آ رہے تھے, اور وہ کوئی یہ نہیں کہ آؤٹ سائڈر تھے, وہ منشی محلہ, سکول محلہ اور واسو کے علاقے کے لوگ, میرے جاننے والے بھی مجھے کچھ ملے وہاں پہ عمران خان کی تقریر سننے آ رہے ہیں. پھر میں ادھر جیل روڈ کی طرف آیا تو میں نے کیا دیکھا کہ جتنے لوگ اگر 10 بندے واپس گاڑیوں کی طرف جا رہے تھے تو 100 بندے ادھر سے آ رہے تھے.
یعنی کہ ابھی جی ایک کمرشل بریک ہے، اس کے بعد آپ کی بات جو ہے وہ جاری رہے گی مکمل. ہم جو ہے وہ 8 بجے تک اس پہ ہی جلسے پہ ہی بات کریں گے. افتخار صاحب تو ہے وہ میرے خیال میں چونکہ پی ٹی آئی سے بھی ان کا تعلق ہے پورے جانبدار ہو گئے ہیں، تو پھر آپ تھوڑا سا میرا ساتھ. بالکل نہیں، میں نے جو کچھ دیکھا میں وہی کہہ رہا ہوں. جی ایک کمرشل بریک. Stay tuned. We'll be right back. پولی کلینک ہسپتال، جہاں پر کلاسیفائڈ جنرل اینڈ لیپروسکوپک سرجن ڈاکٹر محمد آصف ماہر امراض، ہرنیا، پتا، اپینڈکس، بواسیر، کلڑ، چھاتی کی گلٹیاں اور کینسر، بچہ دانی کی رسولیاں کی تھیلیاں، ٹانگوں کی پھلی ہوئی وریدوں کی سرجری، ہرنیا، پتا، اپینڈکس کا آپریشن بذریعہ کیمرہ، نیز بچوں کے ختنے بھی کیے جاتے ہیں. کلاسیفائڈ گیسٹرو انٹرولوجسٹ اینڈ ہیپاٹولوجسٹ ڈاکٹر حافظ فیصل علی ماہر امراض، میدا و آنت، جگر، ہیپاٹائٹس بی سی، جرکان، خوراک کی نالی کی بندش، جگر کی رسولی و چربی، سینے میں جلن، تیزابیت، گندم کی الرجی اور چیسٹ ٹی بی. کلاسیفائڈ میڈیکل اسپیشلسٹ ڈاکٹر عمر فاروق غوری ماہر امراض، شوگر، بلڈ پریشر، جرکان، دمہ، ٹی بی، میدا و جگر، جوڑوں کا درد، فالج، کورونا، ڈینگی اور ٹائیفائڈ. ڈاکٹر صاحبان سوموار تا ہفتہ شام 5 سے رات 8 بجے تک چیک اپ کرتے ہیں. یورولوجسٹ ڈاکٹر محمد فرحان عظیم ہر جمعہ کو فیصل آباد سے تشریف لاتے ہیں. ماہر امراض، مردانہ پانچپن، غدود، گردے مثانے کی پتھری اور رسولی کا علاج بغیر چیرے کے بذریعہ کیمرہ کرتے ہیں. جدید ترین سہولیات سے مزین او پی ڈی، آپریشن تھیٹر، اینڈوسکوپی، کلونوسکوپی، فارمیسی، لیبارٹری، ای سی جی اور پرائیویٹ رومز کے ساتھ ساتھ کلاسیفائڈ سٹاف. پولی کلینک ہسپتال بالمقابل حیدر پیلس، پھالیا روڈ، منڈی بہاؤالدین. 0546 510 588 0331 2510 588. ہلو Introducing a new, bold, dynamic and powerful identity. GTR. Now, the progressive GTR, empowering you in every journey. Continuously innovating German technology. Japan اور یورپ میں کی گئی ٹیسٹنگ کی بدولت GTR تیار کرتے ہیں ایسے بہترین ٹائرز جو مضبوطی اور کارکردگی میں اپنا ثانی نہیں رکھتے. اچھا تو اس وقت آپ کو پتہ ہے کون سا پروگرام چل رہا ہے؟ نئی پاورفل پہچان GTR. Every journey has a destination. نچے پیار نہ ہر پتا لڑی اور میں ملک روز پر بات کر رہا ہوں اور آج کا ٹاپک جو ہے وہ ہے وزیر اعظم عمران خان کا جو جلسہ ہے ایچ بی ایل زرعی بینکنگ دی وجہ تو ای واری فصل وڈی چنگی تھی گئی ہے. ایچ بی ایل زرعی بینکنگ دی وجہ تو بات کرنا چاہیں گے وڈی آسانی نال تے بغیر کہیں جھنجٹ دے زرعی قرضہ جو مل گئے ٹریکٹر بھی گھن کے دے تے بیج کھاد بھی چنگا آلا. تا کیا میرے پولٹری فارم واسطے بھی قرضہ ملوے سی؟ جی ہاں، پاکستان دے سارے کولو وڈے بینکنگ نیٹ ورک ایچ بی ایل زرعی بینکنگ دے کول ہے. پولٹری فارم، فش فارم، زرعی تے مویشیاں دے واسطے بھی قرضے دی آسان سہولت تے تہاڈی خوشحالی دا اثر رہا. مزید معلومات واسطے انہیں 111-111-425 تے کال کرو یا قریبی برانچ نال رابطہ کرو. شرائط تے ضوابط لگ سن. اب بنا فکر کرو ہر سفر اے جی ایس کی نئی مینٹیننس فری بیٹری کے ساتھ. نہ پانی ڈالنے کا جھنجھٹ اور نہ ہی مینٹیننس کی ٹینشن. جاپانی کار مینوفیکچررز کی اولین ترجیح. زندگی کی گاڑی چلائے جاپانی ٹیکنالوجی ایسی چلے لمبی دوست جیسی ساتھ بتائے چلتی جائے لائف سے فل سٹاپ مٹائے اے جی ایس اے جی ایس اے جی ایس مینٹیننس فری بیٹری، کیونکہ بات ہے کوالٹی کی. بینک اسلامی سالانہ منافع، آپ کی خوشیوں میں اضافہ. بینک اسلامی کی کسی بھی برانچ میں سال بھر کے لیے ڈپازٹ جمع کروائیں اور حاصل کریں 10.25% متوقع منافع، وہ بھی سالانہ بنیاد پہ. کیونکہ بینک اسلامی کرے آپ کی خدمت درست انداز میں. مزید معلومات کے لیے بینک اسلامی برانچ وزٹ کریں یا 02111475264 ڈائل کریں. شرائط و ضوابط لاگو ہوں گے. زویا جی، آپ اپنے بال سنبھالیں. الیکشنز، گرمی، پسینہ، کہیں ان کی شان و شائن نہ بگاڑیں. بال سنبھالیں گے شان سے، شائن بھی کریں گے. سنسلک بلیک شائن، اس میں ہے 5 نیچرل آئلز زیتون کے تیل کے ساتھ. چاہے گرمی ہو یا پسینہ، یہ دے آپ کے بالوں کو up to 24 hours شائن.
हाथ में हो यू पावर तो अपनी मर्जी चला। इतने ऑप्शंस के सोच है तेरी, कौन से ऑप्शन लेगा उस पर मर्जी चला। सिर्फ 30, 60 और 100 रुपए में। तो अभी करीबी रिटेलर या *1234 हैश मिलाकर अपनी मर्जी का यू पावर कार्ड लगा। यू पावर, अपनी मर्जी चला। पावर्ड बाय यूफोन 4G। शराइत और ज़वाबित लागू हैं। जबरदस्त यूरिया देता है 10% तक इजाफी पैदावार, क्योंकि इसमें है खास जिंक की ताकत जो दे मोटे, वजनदार और भरपूर दाने। तो ले आओ एंग्रो जबरदस्त यूरिया। मंडी बहाउद्दीन के इन्वेस्टर और कारोबारी हजरात के लिए सुनहरी मौका। शहर की बेहतरीन लोकेशन पर दुकानें ब्राए फ्रोख, जिनका माहाना किराया 1,70,000 रुपए। ख्वाहिशमंद हजरात अभी राब्ता करें। ब्राए राब्ता 0335 447 8184। इन्वेस्टर और कारोबारी हजरात के लिए सुनहरी मौका। अभी दुकानें खरीदे, फौरी कब्जा लें और कमाए माहाना लाखों रुपए किराया। झूमे प्यार से हर पत्ता डली डली। ओ खैर है बरकते, बड़ा झूम झूम के गा रहा है। खैर है। HBL ज़राई बैंकिंग की वजह से इस बार फसल बड़ी अच्छी हो गई है। HBL ज़राई बैंक की वजह से? हाँ, बड़ी आसानी से और बिना किसी बड़े झंझट के ज़राई कर्जा जो मिल गया, ट्रैक्टर भी ले लिया और बीज खाद भी अच्छा वाला। तो क्या मेरे पोल्ट्री फार्म के लिए भी कर्जा मिल जाएगा? जी हाँ, पाकिस्तान के सबसे बड़े बैंकिंग नेटवर्क HBL ज़राई बैंकिंग के पास है पोल्ट्री फार्म, फिश फार्म, ज़राई आलात और मवेशियों के लिए भी कर्जे की आसान सहूलत और आपकी खुशहाली का असल राज। मजीद मालूमात के लिए अभी 111-111-425 पर कॉल करें या करीबी ब्रांच से राब्ता करें। शराइत और ज़वाबित लागू है। अब मेरी फैमिली है बहुत खुश, क्योंकि जब से होंडा प्राइड ली है, फैमिली के साथ घूमने की है नो लिमिट। इसका आरामदेह सफर मुझे रखे हरदम फ्रेश और फ्यूल इकोनॉमी दे पेट्रोल की बड़ी बचत और स्टाइल तो है ही। जभी तो है होंडा प्राइडर मेरी फैमिली के लिए नंबर 1। कंफर्ट वाली राइड है, न्यू होंडा प्राइडर, इकोनॉमी, कंफर्ट और स्टाइल में हमेशा आगे। Welcome back after the commercial break. जी सामीन, वेलकम बैक। आप सुन रहे हैं रेडियो आवाज़ FM 107 और मैं हूं आपका मेज़बान आपके साथ मलक रोज़ पैर, और साथ है मेरे प्रोफेसर इफ्तिखार साहब, जो बहुत ही दबंग लिखने के साथ साथ दबंग बोलते भी हैं। बात हम कर रहे हैं वज़ीर आज़म इमरान खान के मंडी बहाउद्दीन जलसा के हवाले से। जी इफ्तिखार साहब, कितने लोग थे जलसा में, क्या कहते हैं? जलसे में कितने आदमी थे, ये अगर हम जैसे कितने लोग थे, जैसे आपने कहा है ना कि 75% ग्राउंड भरा हुआ था, तो अगर हम ग्राउंड की कैपेसिटी देखें तो वो 300 बाई 300 मुरब्बा फुट का ग्राउंड है, और 1 फुट में अगर एक बंदा भी रखा जाए तो 10,000 तो ग्राउंड के अंदर बंदे बनने चाहिए। लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि आप अगर जेल रोड पे तस्वीरें भी कुछ शेयर की गई हैं, कुछ वीडियोज़ भी क्लिप्स हैं, अगर जलसे के दौरान देखते तो आपको जेल रोड पे भी तकरीबन उतना ही बड़ा क्राउड नज़र आता। तो फिर एक मुजीबुर रहमान शामी साहब ने जब कहा था ना, इमरान खान का अक्टूबर 2011 का पहला लाहौर में जलसा था जिसमें मुख्तलिफ दावे थे जी कितने लोग थे, तो मुजीबुर रहमान शामी साहब ने कहा था कि जब बड़े जलसे होते हैं इसमें लोगों की तादाद इतनी मैटर नहीं करती कि कितने आदमी थे। बहुत आदमी थे, आप उनकी तादाद कितनी गिन लेंगे? चले आपने कह दिया 10,000 थे, तकरीबन मेरा भी यही अंदाजा है कि 10,000 लोग थे। कुर्सियाँ कितनी लगी हुई थी? ये मैंने कुर्सियों कुर्सियाँ मेरे अंदाजे में एक जो है वो एजेंसी के बंदे ने मुझे बताया कि 6,000 लगी हैं। इतनी होगी कुर्सियों का मुझे नहीं, तकरीबन इतने 10,000 लोग थे। लेकिन एक बात यहाँ पे मैं कहूँगा, पत्नी मैंने जो खुद देखा कि पहले जो इमरान खान के जलसे होते थे हुकूमत से पहले, उनमें क्राउड भी ज़्यादा होता था और आवाम में जोश वलवला भी ज़्यादा होता था। इस बार क्राउड उतना, देखें हुकूमत भी है, इंतज़ामिया भी ज़ाहिर बात है साथ होती है, और अपने आपके सिटिंग MNA MPs भी होते हैं, और साथ दूसरे अजला से भी लोग आ ही जाते हैं। या एक इमरान खान एक बड़ी हस्ती हैं, ज़ाहिर बात है वो स्टार, क्रिकेटर स्टार भी रह चुके हैं, तो लोग उन्हें देखने के लिए भी आ जाते हैं दूसरे, या लोग सुनने के लिए आ जाते हैं, दूसरी जमातों के लोग भी आ जाते हैं। तो इतनी गैदरिंग जो है वो मैं नहीं समझता कि जितनी होनी चाहिए थी उतनी नहीं थी। मुझे थोड़ा सा अर्ज़ करने दें कि जो अपोजिशन में होते हुए इमरान खान के जलसे थे ना,
وہ ایک جنگ تھی، وہ ایک جوش جنون اور طرح سے تھا. تو جب ظاہر ہے حکومت میں آ گئے تو پھر وہ جذبہ جو ہے وہ فاتحانہ انداز میں تبدیل ہو گیا. اب ضرورت نہیں اب کس کے ساتھ لڑے، ہم تو خود اس وقت دیکھا جائے تحریک انصاف والے جو ہیں وہ حکومت میں، تو وہ کس کے خلاف اپنا جوش تھا؟ اپوزیشن کے خلاف جو پہلے ہی ختم ہو چکی ہے. اس میں تھوڑی سا وہ ناکامی کا عنصر جو ہے، ناکامی کا عنصر بالکل نہیں تھا. دیکھیں منڈی بہودین میں یہ جلسہ جو پچھلے الیکشن میں عمران خان صاحب کا جلسہ تھا، میں بھی اس میں بھی موجود تھا، بلکہ میں اوپر سیڑھیوں پہ بیٹھ کے دیکھ رہا تھا. اس جلسے میں زیادہ تعداد تھی بنسبت سابقہ جلسے کی. تو منڈی بہودین میں ابھی جو پچھلے 3-4 جلسے ہوئے ہیں پچھلے 5 سالوں میں، ان میں میرا خیال ہے کہ جو بڑے جلسے تھے ان میں ایک یہ شامل تھا. تو اس لیے پبلک گننے کا جو ایک طریقہ ہے نا، اس کو ہم دوسرے انداز سے بھی دیکھیں گے کہ اب ورچوئل سسٹم آ چکا ہے. آپ یعنی کہ میڈیا کے ذریعے بھی جلسے میں شامل ہو جاتے ہیں. ایون میں خود بھی، میرا پہلے پروگرام خود نہیں تھا کہ میں جلسے میں جاؤں. میں وہ کیا کہتے ہیں، میرا چونکہ میری اتنی صحت بھی اجازت نہیں دیتی، سچی بات ہے، ہارٹ پیشنٹ کی وجہ سے کہ بھئی اتنا پیدل چل کے جاؤں گا، تو میرا پہلے پروگرام یہی تھا کہ میں گھر بیٹھ کے سکرین پہ جلسہ دیکھوں گا. لیکن گاڑی یہاں پہ بلاک ہونے کی وجہ سے گھر بیٹھ کے بندہ واضح دیکھ سکتا ہے. وہی نا ایگزیکٹلی، میں بھی میری طرح اور بھی لوگوں کی یہی سوچ ہوگی. تو اب چونکہ جلسہ سکون سے جنہوں نے تقریر سننی ہوتی ہے وہ بجائے کراؤڈ میں آنے کے وہ گھر سے دیکھتے ہیں. یہ تو ایک شو آف پاور تھا نا کہ میرے ساتھ اتنے لوگ ہیں. اور چونکہ اب دور بدل چکا ہے، دیکھا جائے تو میں سمجھتا ہوں جو گراؤنڈ میں لوگ تھے ان سے بہتر جو لاہور میں سکرین پہ بیٹھے ہوئے یا کراچی میں یا پاکستان سے باہر سکرین پہ دیکھ رہے تھے، انہوں نے ہم سے بہتر جلسہ انجوائے کیا تھا. اچھا، کیا آپ یہ نہیں سمجھتے ہیں کہ شہر سے جو لوگ تھے وہ کم تعداد میں شامل ہوئے ہیں؟ میرا خیال ہے شہر سے جو لوگ آئے تھے نا، اصل میں اب شہر بھی چھوٹا تو نہیں ہے نا. شہر سے تو میں نے جو 1-2 جلوس دیکھے آتے ہوئے، زیادہ جو ہے وہ دیہات سے اور اراؤنڈ کے دیہات سے زیادہ آئے تھے. ونگار جسے ہم کہتے ہیں. شہر سے تو میں نے یا اسد ادریس قریشی صاحب کو آتے دیکھا ہے لوگوں کے ساتھ، یا محترم خالد لنگڑیال صاحب تھے وہ کچھ لوگوں کے ساتھ آتے ہوئے شہر سے، اندرون شہر جسے کہتے ہیں. اچھا، جو ملکی صورتحال، جو مہنگائی کی یا جو بھی نظام ہے، سسٹم ابھی چل رہا ہے، یا کرپشن آپ نے خود کہا، تو ایسے اس میں جو ہمارے منڈی بہودین کے ایم پی اے یا ایم ایل ایز ہیں، ان کا اتنی تعداد کٹھی کر لینا، پھر بھی اتنی تعداد کٹھی کر لینا، آپ ان کو شاباش نہیں دیں گے؟ یہ ان کا ذاتی ووٹ بینک یا ان کو کریڈٹ دیتے ہیں کہ نہیں؟ یہ ایک جسے کہتے ہیں نا کہ اب چونکہ بلدیاتی انتخابات بھی اناؤنس ہو چکے ہیں اور ایک قسم کے جو چیئرمین کا الیکشن یونین کونسل چیئرمین یا کونسلر کے ہیں، تو انہوں نے بھی اپنی واسکٹیں جو ہیں وہ استری وغیرہ کر کے کندھوں پہ ڈال لی ہیں. ان کو نکلنا پڑا اب، یعنی کہ اپنی پاور شو کرنے کے لیے. تو پھر ڈیفینیٹلی یہ ہوتا کیا ہے کہ جب بھی میں بھی اس طرح کے ایکٹیویٹیز میں شامل رہا ہوں کہ جب جلسہ سٹارٹ ہوتا ہے اس سے کچھ دن پہلے ایک اہم میٹنگ ہوتی ہے، جیسے حاجی صاحب کے دفتر میں بھی ہوئی تھی کہ ذمہ داریاں دی جاتی ہیں. اس میں پھر وہ ہوتا ہے جی کہ میں 5 ویگنیں بھر لاؤں گا، میں 2 لے آؤں گا، میں 10 لے آؤں گا. تو وہ ذمہ داریاں تقسیم ہو جاتی ہیں. اب جتنے پاکستان منڈی بہودین میں 500 سے زیادہ تو دیہات لگتے ہیں ضلع منڈی بہودین میں. اگر آپ ایک گاؤں سے 2 عام یہ ٹیکسی کاریں بھی لے کے آئیں تو 1000 بندہ تو وہی آ جانا تھا. تو اس طرح دیکھا جائے تو کافی لوگ آئے تھے، بہت زیادہ ٹریفک. جی سامعین اور ناظرین، آپ سن رہے ریڈیو آواز FM 107. ایک کمرشل بریک ہے، کمرشل بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے اور بات جاری رہے گی. جو وزیر اعظم عمران خان کا منڈی بہودین میں جلسہ تھا اس کے متعلق آپ بھی سوشل میڈیا پہ بھی دیکھ رہے ہیں اور ریڈیو پر بھی سن رہے ہیں. جو آپ کی کوئی رائے ہو تو کمنٹس میں بتائیے گا اور آپ کال بھی کر سکتے ہیں 0546502107 پہ. Stay tuned. We'll be right back. اسی لیے آپ ہمیں ووٹ دیں. زویا جی، آپ اپنے بال سنبھالیں. الیکشنز، گرمی، پسینہ کہیں ان کی شان و شائن نہ بگاڑ دیں. بال سنبھالیں گے، شان سے شائن بھی کریں گے. سنسلک بلیک شائن، اس میں ہے 5 نیچرل آئلز زیتون کے تیل کے ساتھ. چاہے گرمی ہو یا پسینہ، یہ دے آپ کے بالوں کو up to 24 hours شائن. مار
Gul Ahmed presents Jewelry Collection indoors and online. इसीलिए आप हमें वोट दें। जोया जी, आप अपने बाल संभालें। इलेक्शंस, गर्मी, पसीना, कहीं इनकी शान और शाइन न बिगाड़ दें। बाल संभालेंगे, शान से शाइन भी करेंगे। Sunsilk Black Shine, इसमें है 5 नेचुरल ऑयल्स जैतून के तेल के साथ। चाहे गर्मी हो या पसीना, ये दे आपके बालों को अप टू 24 आवर्स शाइन। एंग्रो जबरदस्त यूरिया देता है 10% तक इजाफी पैदावार, क्योंकि इसमें है खास जिंक की ताकत जो दे मोटे, वजनदार और भरपूर दाने। तो ले आओ एंग्रो जबरदस्त यूरिया। अगर आप भी रहना चाहते हैं फैशन में इन, तो चले आए दूर फैब्रिक्स एंड टेलर्स पर। यहाँ नए मौसम की मुकम्मल मर्दाना वैरायटी मुनासिब रेट पर दस्तयाब है और ब्रांड्स इतने के हर कोई खरीदने को जी चाहे। शाह सवार सूटे, चावला कलेक्शन, ग्रेस फैब्रिक्स इंटरनेशनल, कॉटन परसा, एडमानी मेंस वेयर, अल करम, रिवाज कलेक्शन, गुल अहमद, सारा फैब्रिक्स इंटरनेशनल, रशीद टेक्सटाइल, चेयरमैन लट्ठा, करंडी, बोस्की और मर्दाना कुर्ता की बेशुमार वैरायटी। शादी ब्याह की मुकम्मल फैशन रेंज और पार्टी ड्रेसेस के लिए आज ही तशरीफ लाएं। सिलाई का मयार आपके ज़ौक़ के ऐन मुताबिक। दूर फैब्रिक्स एंड टेलर्स, कचहरी रोड, नज़द बैंक अल्फला, मंडी बहाउद्दीन। 0333 80122411। हदिया मेडिकल कॉम्प्लेक्स एंड डायलिसिस सेंटर। अब आपको लाहौर या इस्लामाबाद जाने की जरूरत नहीं। अब आपके शहर मंडी बहाउद्दीन में डॉक्टर मोहम्मद फाहद गौरी यूरोलॉजिस्ट शाम 5:30 बजे से 8:30 बजे तक बजरिया लेजर गुर्दा मसाना गदूद का ऑपरेशन बगैर चीरे के करेंगे। नीज गुर्दे वॉश करने वाली नाली इंतहाई मुनासिब रेट पर डाली जाती है। पेशाब में खून आना, बार बार पथरी बनना, मर्दाना बांझपन का तसल्ली बख्श इलाज किया जाता है। डॉक्टर निशा चाइल्ड स्पेशलिस्ट, बच्चों में सोखड़ापन, हड्डियों की कमजोरी, खून में कमी, भूख ना लगना, पैदाइशी शुगर, नमूनिया, टाइफाइड जैसी बीमारियों का इलाज करती हैं। इसके अलावा डॉक्टर उमायमा फारूकी फिजियोथेरेपिस्ट, हड्डियों, जोड़ों, घुटनों, पीठ का दर्द, अर्कुन्निसा, पैदाइशी माजूरी का तसल्ली बख्श मुआयना और इलाज करती हैं। डॉक्टर आयशा यासीन क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, डिप्रेशन, घरेलू नाचाकी, उदासी, बेचैनी, खौफ, गम और बेहोशी के दौरे जैसे मसाइल का इलाज करती हैं। हदिया मेडिकल कॉम्प्लेक्स नज़द डाखाना रोड, मंडी बहाउद्दीन। 0546 513 686, 0546 513 681, 0337 7513 686। हाफ सेल्फ पे दौड़ी जाए, बिना स्टॉप के हमको बढ़ाए, जिंदगी की गाड़ी चलाए। AGS, AGS, AGS। अब बिना फिक्र करो हर सफर AGS की नई मेंटेनेंस फ्री बैटरी के साथ। न पानी डालने का झंझट और न ही मेंटेनेंस की टेंशन। जापानी कार मैन्युफैक्चरर्स की अव्वलीन तरजीह AGS मेंटेनेंस फ्री बैटरी, क्योंकि बात है क्वालिटी की। मंडी बहाउद्दीन के इन्वेस्टर और कारोबारी हजरात के लिए सुनहरी मौका। शहर की बेहतरीन लोकेशन पर दुकानें ब्राए फरोख्त, जिनका माहाना किराया 1,70,000 रुपए। ख्वाहिशमंद हजरात अभी राब्ता करें। ब्राए राब्ता 0335 447 8184। इन्वेस्टर और कारोबारी हजरात के लिए सुनहरी मौका। अभी दुकानें खरीदे, फौरी कब्जा लें और कमाए माहाना लाखों रुपए किराया। अब आपके शहर फालिया में जैन मोटर्स जैन आइलैंड टायर शॉप का शानदार इफ्तिताह हो चुका है। फालिया, मंडी बहाउद्दीन और गिरदो नवा की आवाम के लिए खुशखबरी। जैन मोटर्स का विजिट करें और बगैर खरीदारी के 70cc मोटरसाइकिल बजरिया कुरानदाजी हासिल करें। हमारे यहाँ मेहरान आल्टो से लेकर V8 तक की गाड़ियों की खरीदो फरोख्त तसल्ली बख्श की जाती है। नीज शादी ब्याह और दीगर तकरीबात के लिए नए मॉडल की शानदार गाड़ियाँ रेंट पर भी दस्तयाब है। पाकिस्तान भर में टायर और ऑयल की दुबई तर्ज की शॉप, क्वालिफाइड स्टाफ, जदीद टेक्नोलॉजी मशीनरी के साथ बेहतरीन सर्विस। जैन मोटर्स जैन आइलैंड टायर शॉप, बिलमुकाबल दारा आरिफ जैलदार, मंडी रोड, फालिया। फॉर कॉन्टैक्ट तसव्वुर गोंदल 0340 160 67 48, 0340 277 67 48। अजहर गोंदल 0340 160 67 48। Amazon's इंटरनेशनल माइग्रेशन एंड एजुकेशन कंसल्टेंसी। कामयाबी का पहला साल मुकम्मल। इस 1
साल में हुए सैकड़ों तालिब इल्म हमारी खिदमत से मुस्तफीद। स्टूडेंट वीजा, डिपेंडेंट वीजा, इमिग्रेशन, PTE, आइल्स, स्पोकन इंग्लिश, डुलिंगो, ELLT। खुशखबरी, बैरूनी मुल्क जाने वाले स्टूडेंट्स और प्रोफेशनल्स अब बगैर आइल्स के जा सकते हैं। इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, अमेरिका, स्वीडन, फ्रांस, इटली, नॉर्वे, हंगरी, चाइना और यूक्रेन जाने के लिए हमारी खिदमत हासिल करें। मंडी बहाउद्दीन में PTE और आइट्स करवाने वाला शानदार नताइज का हामिल वाहिद इदारा। Amazon's PTE and आइट्स, मॉर्निंग एंड आफ्टरनून क्लासेस। खुशखबरी, अब वुकला हजरात भी बगैर आइट्स के इंग्लैंड से LLM कम से कम बजट में कर सकते हैं। राब्ता नंबर 0340 67 40 742, व्हाट्सएप +61 4244 83603। फर्स्ट फ्लोर, अरशद प्लाजा, नज़द खुशहाली बैंक, चीमा चौक, मंडी बहाउद्दीन। इफल डेवलपर्स, जदीद सहूलियात से आरास्ता इंटरनेशनल लेवल के लग्जरी अपार्टमेंट्स। अगर आप चाहते हैं मंडी बहाउद्दीन में VIP लाइफस्टाइल, अल-असर मॉल में खूबसूरत और लग्जरी अपार्टमेंट्स, होना चाहिए आपका अव्वलीन इंतखाब। सिंगल बेड, डबल बेड, 2 साल की महाना आसान एक साथ पर। आज ही बुकिंग करवाएं और पाएं शाहाना लाइफस्टाइल। बुकिंग सिर्फ 25% से, बकिया 2 साल की महाना एक साथ में। इन्वेस्टर हजरात के लिए शानदार सुनहरी मौका। नीस प्रॉपर्टी की खरीदो फरोख्त और मंडी बहाउद्दीन के तमाम टाउन में प्लॉट की खरीदो फरोख्त के लिए राब्ता करें। इफल डेवलपर्स, पंजाब सेंटर, फालिया रोड, मंडी बहाउद्दीन। फॉर मोर इन्फॉर्मेशन 033 277 53556 054 65 15548। मैं आयजा खान, आप मेरी कामयाबी की वजह जानना चाहते हैं। मेरा जवाब है एतमाद, जिसे हासिल करना है बहुत मुश्किल। एतमाद मेरे फैंस का मुझ पर, एतमाद मेरे पेरेंट्स का उनकी बेटी पर, अपनी रिवायात पर, सबसे बढ़कर मेरा खुद पर एतमाद। और मुझे ये एतमाद दिया फाइजा ब्यूटी टीम ने, जिससे बनाई मैंने अपनी पहचान। फाइजा ब्यूटी क्रीम, पहचान। A product by Punya Brothers. Gharnata Future Consultants, Student Consultants, Travel and Tours. Gharnata Student Visa Consultancy. दुनिया भर में टॉप रेटिंग कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज में एडमिशन की सहूलत। Gharnata Travels, तमाम एयरलाइंस की टिकटों की फौरी फ्राहमी। Gharnata Tours, मुख्तलिफ ममालिक के टूरिस्ट वीजा की स्पेशल ऑफर्स। Gharnata Future Consultants, मुकम्मल लीगल प्रोसेस के साथ आपके बच्चों के रोशन मुस्तकबिल के लिए हर कदम आपके साथ। हरम से ताजदारे हरम तक कदम बकदम खिदमत, लम्हा बलम्हा रहनुमाई, सस्ते तरीन उम्रा पैकेजेस। ये सिर्फ दावा नहीं, 3 स्टार, 4 स्टार एंड 5 स्टार पैकेजेस। ज़ियारात की सहूलत के साथ हरम शरीफ के नजदीक तरीन रहाइश, शानदार रवायात के अमीर। गरनाता फ्यूचर कंसल्टेंट्स, आपका बेहतरीन इंतखाब। गरनाता फ्यूचर कंसल्टेंट्स, पुराना रसूल रोड, नज़द गौसिया मस्जिद, मंडी बहाउद्दीन। फॉर कॉन्टैक्ट 0546 509574 up to 5। कंफर्ट वाली राइड जेब पे पड़ती लाइट है, राइडर सबका प्राइड है। प्राइडर, इकोनॉमी, कंफर्ट और स्टाइल में हमेशा आगे। जरूरियात जिंदगी की तमाम चीजें एक ही छत के नीचे, कहते तो सभी हैं, लेकिन लाल मार्ट ने कर दिखाया। मंडी बहाउद्दीन और गिरदोनिवाह के लिए खुशखबरी। लाल मार्ट, सतसरा चौक, मंडी बहाउद्दीन आपके लिए लाया क्रॉकरी, टॉयज और मोबाइल एसेसरीज पर 20% डिस्काउंट। इसके अलावा इम्पोर्टेड परफ्यूम और ग्रोसरी की तमाम वैरायटी दस्तयाब है। फूड लवर्स के लिए स्वीट्स एंड बेकर्स की बेशुमार वैरायटी, असली देसी घी से तैयार शुदा मिठाइयाँ और बिस्किट्स मंडी बहाउद्दीन में पहली मर्तबा। व्हाट्सएप पर ग्रोसरी की फ्री होम डिलीवरी की सहूलत भी मौजूद है। पिज्जा, बर्गर, शवारमा और फास्ट फूड की बेशुमार वैरायटी, वो भी जबरदस्त डील्स के साथ। ऐसी सस्ती और मयारी डील्स कि कोई भी खाए बगैर नहीं रह पाएगा।
मज़ीद मालूमात और फ्री होम डिलीवरी के लिए अभी कॉल करें। कॉन्टैक्ट 0546571330 और 0347145330। पाकिस्तान का बेहतरीन ब्रांड कमर चाय अब होगी इनामात की बरसात कमर चाय के साथ। जी हाँ, कमर चाय लाया अपने सारिफीन के लिए हर 15 दिन बाद 100 कीमती इनामात जीतने का शानदार मौका। बम्पर प्राइस, उम्रा पैकेज, मोटरसाइकिल, फ्रिज, LCD और दीगर बेशुमार इनामात। आज ही कमर चाय का कोई भी छोटा बड़ा पैक खरीदें और इसमें से निकलने वाले कूपन कार्ड पर मौजूद 10 डिजिट कोड को स्क्रैच करें और अपना नाम, सिटी के नाम और 10 डिजिट कोड 03004753333 पर SMS करें और लकी ड्रॉ में शामिल होकर हर 15 दिन बाद कीमती इनामात जीतने का मौका हासिल करें। मुंतखब होने की सूरत में गिफ्ट लेते वक्त कूपन का पास होना जरूरी है। फ्रॉड माफिया से बचें। कमर चाय की जानिब से इनामात जीतने वाले खुश नसीब अफराद से किसी भी किस्म की कोई रकम मौसूल नहीं की जाती और सारिफीन को कंपनी के ऑफिशियल नंबर से कॉल आती है। बराए राब्ता फोन नंबर 0304111188। स्टडी ओवरसीज बैरून मुल्क तालीम हासिल करने के लिए हमारी खिदमात हासिल करें। आपके रोशन मुस्तकबिल की जमानत के साथ नो विन नो फी। सिर्फ अपने डॉक्यूमेंट्स जमा करवाएं। स्टडी इन USA, UK, Canada, Hungary, European Cyprus, Turkey, Russia, Romania and more options also available. Please visit वीजा की रहनुमाई या फाइल बनवाने के लिए भी हमसे राब्ता करें। स्टडी ओवरसीज, फर्स्ट फ्लोर मिर्जा मोबाइल, बोर्ड चौक डिंगा। फॉर मोर डिटेल्स कॉल और व्हाट्सएप 03215100-177 and 03349900-177. Welcome back after the commercial break. जी सामीन, वेलकम बैक। आप सुन रहे हैं रेडियो आवाज़ FM 107। मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान मलिक रऊफ़ ज़ुबैर। प्रोग्राम है फ्लैश पॉइंट और मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं प्रोफेसर इफ्तिखार अहमद साहब। हम बात कर रहे हैं वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के मंडी भाउद्दीन के जलसा के हवाले से। जी इफ्तिखार साहब, अगर रात को जलसा, मेरे ख्याल में शहर के लोगों को ये था कि जलसा जो है वो अक्सर लीडर जो है वो आते आते रात कर देते हैं। इमरान खान साहब के पहले जलसों के हवाले से भी लोगों को यही तासर था कि ये दिन को नहीं होगा, ज़ाहिर बात है वो रात को आएंगे और लोग जो है वो रात को जाएंगे। क्या समझते हैं अगर रात को जलसा होता तो इससे ज़्यादा तादाद ना हो जाती? जब इलेक्शन का दौर होता है ना, तो उस वक्त एक रिस्क लिया जा रहा है। सियासी पार्टियाँ रिस्क नहीं लेती कि डे टाइम में जलसा रखें। रात को चूँकि अंधेरा होता है, कम तादाद हो तो वो रोशनियों में छुपाई जा सकती है। दूसरा एक जो मेरे ख्याल में प्रॉब्लम था कि सिटिंग वज़ीर आज़म थे पाकिस्तान के, तो सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से भी था कि दिन में ही जलसा। वैसे एक बात और कही जा सकती है कि क्योंकि लोग जो हैं वो ज़्यादा गांव से दूर दराज इलाकों से आए हुए थे, तो उनका भी मसला था। वो तो खैर कोई नहीं, वो तो इससे पहले जैसे आपने अभी कहा है कि इससे पहले वाले से भी बड़े हुए हैं, तो वो उस वक्त भी तो लोग दूर दराज इलाकों से आते रहे। लेकिन मेरे ख्याल में ज़्यादा अहम यही बात थी कि चूँकि सिटिंग वज़ीर आज़म थे, डे टाइम में जलसा रखा गया। फिर उस वज़ीर आज़म की अपनी मसरूफियात भी होती हैं, उनके पास महदूद वक्त होता है, तो उन्होंने जो आधा घंटा अपनी तकरीर की। और फिर आपने एक चीज़ और भी देखी होगी कि जलसा से पहले सिर्फ दो एक हमारे जो MNA साहब मोहतरम हाजी इम्तियाज़ साहब और गुलरेज़ अफजल चंद साहब, सिर्फ दो अफराद को तकरीर का मौका दिया गया। हालांकि वज़ीर आला पंजाब साहब भी थे, वज़ीर इस हवाले से वो सबको तकरीर करने का मौका नहीं देना चाहिए देना। असल में वही फिर बात आ जाती है कि सिटिंग वज़ीर आज़म थे ना, तो टाइम महदूद था। या तो फिर ये है कि वो पहले तकरीरें करवा रहे थे, पहले जैसे फवाद चौधरी साहब से और वो गिल साहब से, शहबाज गिल साहब से, उनको पहले मौका दे दिया गया था वज़ीर आज़म के आने से पहले। इस तरह का अगर माहौल होता तो फिर और बात थी। लेकिन वज़ीर आज़म के पास क्योंकि मेरे ख्याल में तो शायद वो 1 घंटा निकाल के आए थे और 1 घंटे के अंदर अंदर उन्होंने वापस जाना था। वैसे ये बेहतर नहीं था कि दूसरे लीडरान जो आए हुए थे उनको मतलब है वो थोड़ा सा पहले आ जाते, जल्दी आ जाते वज़ीर आज़म से और वो तकरीरें कर लेते, तो ज़्यादा कामयाबी नहीं थी? देखें, अगर तो इस तरह का प्रोग्राम होता, एक चीज़ और बड़ी ज़ुबैर साहब अहम होती जा रही है कि एक वक्त था आज से 30-40 साल पहले, अगर मैं जाऊँ ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो दौर में आप चले जाएँ, तो वो उस वक्त मीडिया इतना नहीं था। उस वक्त जो अंदाज़ होता था जलसों में, वो ख़तीब होते थे लोग, उस वक्त तकरीर होती थी और लोग बैठ के सुनते थे।
اتنا ہلا گلا بھی یہ ساتھ میں میوزک وغیرہ یہ بھی نہیں ہوتا تھا. جیسے آپ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی تقریر دیکھ لیں, الطاف حسین کے شروع کے دنوں میں جو تقاریر ہوتی تھی کراچی میں وہ دیکھ لیں, پھر دوسرے کچھ لیڈرز تھے ان کے انداز خطابت ہوتا تھا. لیکن 90s کے بعد جو سسٹم آیا نا لیڈرشپ میں, اس میں ایک تو خطیب ختم ہو گئے, دوسرا جو ایک فرق آیا ہے وہ سوشل میڈیا کا ہے کہ اب لوگوں کے پاس ایک تو اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ وہ کسی کا موقف تفصیل سے سنیں, دوسرا یہ کہ جنہوں نے موقف دینا ہوتا ہے وہ ضروری نہیں ہوتا کہ جلسے میں ہی موقف دیں, ان کے پاس متبادل پلیٹ فارم ہے اور بہتر طریقے سے لوگوں تک بات پہنچا سکتے ہیں. تو شاید اس وجہ سے بھی اتنا اس چیز کا اسپیشلی تکلف نہیں کیا. ویسے الیکشن سے پہلے تو جو ہے وہ سبھی کو موقع دیا جاتا تھا. اچھا ایک بات اور کہ کیمرہ یا مائک لے کے جو ہے وہ اندر جانے کی اجازت نہیں تھی. یہ ایکچولی اسپیشل سیکیورٹی, چونکہ اب جو کیمرہ ہے اس کے اندر بھی کچھ ایسی ڈیٹونیٹڈ وہ کیا ہوتی ہیں جو دھماکہ خیز مواد وہ رکھا جا سکتا ہے مائک میں بھی, تو یقیناً وہ پھر ایک چیز اور جو اس دفعہ خاص طور پہ میں نے دیکھی اس جلسے میں کہ کوریج کے لیے صرف سرکاری ٹیلی ویژن پاکستان ٹیلی ویژن کو ہی موقع دیا گیا. پرائیویٹ ٹی وی چینلز جو تھے ان کو جلسے کی کیا وجہ, یہ سوال خود ہی آپ نے جو ہے مؤخذ کر لیا. یہ ایک میرے خیال میں اس میں جو وجہ بڑی تھی نا, ایک تو یہ کہ جب آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب سے تحریک انصاف کی حکومت آئی ہے کچھ سرکاری ادارے بڑی اچھی اور تیزی سے ترقی کر رہے ہیں, ان میں پاکستان ٹیلی ویژن بھی یقیناً شامل ہے جن کے صرف ایک چینل تھا اور اب ایچ ڈی پہ شفٹ ہو گیا, وہ بھی 2-3 اور چینل بنا دیے گئے ہیں ایچ ڈی پہ شفٹ ہونا, اور اس کو کامیاب کرنے کے لیے پھر ظاہر ہے حکومت نے سرکاری مشینری استعمال کرنی ہے. لیکن دیکھیں نا پی ٹی آئی کو کامیابی کی طرف لے جانے میں جو پرائیویٹ میڈیا ہے اس کا بہت زیادہ کردار ہے, تو پھر ان کو جو ہے وہ اس طرح ان کے ساتھ سلوک جو ہے وہ کیا سمجھتے ہیں آپ؟ یہ میرے خیال میں صرف پاکستان میں نہیں ہے, یہ پوری دنیا میں ہوتا ہے. پرائیویٹ میڈیا کو اس طرح کی اب سٹنگ وزیر اعظم اگر پبلک میٹنگ کر رہا ہے تو اس میں کس حیثیت سے وہ شرکت کرے؟ کیا وہ پریس کانفرنس کر رہا تھا کہ جس میں انوائٹ کیا جا رہا ہے پرائیویٹ میڈیا کو بھی کہ وہ بھی آئیں اور اپنے سوالات کریں؟ وہ ایک پبلک میٹنگ تھی, اس میں وزیر اعظم نے تقریر کرنی تھی, عوام سے خطاب کرنا تھا, تو وہ سرکاری ٹی وی جب موجود ہے تو پرائیویٹ کو کیوں بلائیں؟ اچھا سوشل میڈیا نے بہت زیادہ ساتھ دیا ہے آپ کا. ایک کال ہے, دیکھ لیتے ہیں کون ہے. ہیلو, وعلیکم السلام. جی حمزہ علی بات کر رہا ہوں, کیسے ہیں آپ؟ جی ٹھیک ٹھاک الحمدللہ, آپ کیسے ہیں؟ جی جی اللہ کا شکر. میں ایک چھوٹا سا آپ کو بتانا چاہتا ہوں. جی بات کریں. آپ کو پتہ ہے نا پروگرام کون سا چل رہا ہے, سن رہے ہیں نا آپ؟ سن رہا ہوں. جی بات کریں. جلسے کے حوالے سے کر رہے ہیں ہم, وزیر اعظم عمران خان کا جو جلسہ ہوا ہے, اور میں ہوں آپ کا میزبان آپ کے ساتھ ملک روف زبیر. اور آپ کون ہیں اور کہاں سے؟ حمزہ علی بات کر رہا ہوں, منڈی بہودین سے. آپ تحریک انصاف کے. جی حمزہ کیا کہیں گے؟ میں چھوٹا سا یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ آپ نے سوال کر رہے تھے کہ پی ٹی وی کے علاوہ کسی کو کیوں نہیں آنا چاہیے. جی بالکل. دیکھیں جتنے بھی آفیشیل پروگرام ہوتے ہیں نا پرائم منسٹر کے اس طرح کے یا سی ایم کے, اس میں پرائیویٹ میڈیا الاؤ ہی نہیں ہوتا. جو ایک پالیسی بنی ہوئی ہے نا گورنمنٹ کی, یہ ابھی کی نہیں آئی ہے. اچھا ویسے حمزہ جو آپ کو جو ہے وہ پرائیویٹ میڈیا نے سپورٹ تو بہت زیادہ کیا ہے, جو مطلب آپ کی حکومت آنے سے پہلے. جب دیکھیں جب ایک پالیسی بنی ہوئی ہے کہ وہ پرائم منسٹر ہے, وہ پی ٹی آئی نہیں ہے. آپ سب سے پہلی بات ہے وہ پی ٹی آئی نہیں ہے, وہ ہمارے ملک کے ایک نمائندے ہیں. پرائم منسٹر ایک سب سے بڑی پاورفل چیز ہوتی ہے, تو وہ آئے ہوئے تھے. تو اس کی کوریج صرف آفیشیل میڈیا, آفیشیل جو ہوتا ہے پاکستان ٹیلی ویژن, اس کے علاوہ کسی کو لاؤ ہوتی ہی نہیں ہے. یہ کسی بھی ڈسٹرکٹ میں چلے جائیں, آپ وہاں سے پوچھ لیجیے گا. اچھا سوشل میڈیا جو ہے, سوشل میڈیا نے بھی جو ہے وہ ظاہری بات ہے پی ٹی آئی کو بہت زیادہ سپورٹ کیا, تو سوشل میڈیا بھی وہاں پہ بین تھا. آپ نے جیمر لگا دی, اور جیمر لگا کے سوشل میڈیا کی جو کوریج ہے وہ بھی روک دی. کوئی بھی کسی جگہ پہ بھی لائیو جو سوشل میڈیا پہ, یہ تو کوئی بھی جلسہ اپوزیشن کے دور میں بھی جیمر لگے ہوتے تھے. اب تو وہ یہ تو سٹنگ پرائم منسٹر تھے نا, تو سیکیورٹی میئر تو پورے کرنے تھے نا. صورت ہونا ہی ہونا تھا. وہ تو بلکہ سیکیورٹی والوں نے ہمیں ایک دن پہلے کہا تھا کہ ایک دن پہلے ہم جیمر لگا دیں, لیکن وہ ہم نے اسپیشلی ریکویسٹ کر کے جلسے سے 1 گھنٹہ پہلے بند کروایا تھا.
تو جو لوکل میڈیا تھا یہاں کا لوکل صحافی تھے ان کو کیا آپ نے کوئی اجازت وغیرہ دی ہوئی تھی؟ ان کے پاسز بنے ہوئے تھے. کوئی مخصوص صحافی تھے کہ سبھی کو دیے ہوئے تھے؟ سبھی کو پاسز, لیکن اس کی کوریج الاؤ نہیں تھی. کوریج الاؤ ٹھیک ہو گیا. اچھا یہ بتائیں کہ جو منڈی بہاؤالدین کے لیے پیکیج دیا گیا 30 ارب کا, تو وہ اس پیکیج کے تفصیل میں جو تفصیل کے ساتھ نہیں بات ہونی چاہیے تھی, تفصیل کے ساتھ نہیں بتانا چاہیے تھا کچھ؟ دیکھیے اب پرائم منسٹر کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ وہ سارا کچھ بتانے لگ جائے. یہ تو پھر اس کا ڈیولپمنٹ پیکیج کا ایک پہلے اعلان ہو گیا تھا کہ یہ فلاں چیز کا ہو رہا ہے. اب پرائم منسٹر نے تو وہ اس کی مطلب ڈیٹیل تو نہیں نا بتانی تھی, اس کا راؤنڈ فگر ہی بتانا تھا. اچھا تو حاجی امتیاز صاحب جو تھے انہوں نے تقریر کی ایک, تو اس تقریر میں بھی انہوں نے صرف ایک جو ہے وہ ہسپتال کا ذکر کیا, اس کے علاوہ انہوں نے منصوبے جو ہیں وہ سارے تو دیکھیں ہسپتال کا تو آج اے ڈی پی میں اعلان ہو گیا ہے, اس کا ٹینڈر ہونا ہے, اس کا ساری چیزیں سوری ہونی ہے, وہ آج اس کی ڈائریکٹو جاری ہو گیا. لیٹر آ گیا. جی جی, تو یہ تو منڈی بہاؤالدین کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے. بہت بڑا ایک مسئلہ تھا کہ اولڈ ڈی ایچ کیو جو ہے وہ اس کو پورے شہر کا مطالبہ تھا کہ اتنی دور جانا پڑتا ہے, کہ وہ بڑا اسپتال بن گیا, وہ بھی ایک ضرورت تھی, اچھا ہو گیا, لیکن شہر کی آبادی کے لیے یہ بہت ضروری تھا. تو یہ صرف جو ہے وہ ڈائریکٹو تک ہی کام رہے گا کہ آگے اس پہ جو ہے وہ آپ جو ہے وہ تھوڑا دورانیہ رہ گیا ہے حکومت کا, تو جلد از جلد اس پہ کیا رکھتے ہیں آپ موقف؟ دیکھیں گورنمنٹ کا کوئی بھی چیز بنانی ہو تو اس کا نا ایک آفیشیل وے ہوتا ہے, اس کو جب تک اڈاپٹ نہ کرے کچھ بھی کام نہیں ہو سکتا. اب یہ اس کا ڈائریکٹیو جاری ہوا ہے, اس کی پھر اسکیم بنے گی, سارا کچھ ہوگا, لیکن اس کا ایک ٹائم پروسیجر ہوتا ہے. کوئی بھی مطلب یہ کوئی نہ تو فوٹو کاپی ہے نا کہ ہماری خواہش ہو کہ فوراً ہو جائے, 2 دن میں ہو جائے, ایسے تو ہو ہی نہیں نہ سکتا. اس کا ایک ٹائم پیریڈ ہوتا ہے, ٹائم پیریڈ میں جا کے اب دیکھیں کام سٹارٹ تو ہو گیا نا, انشاءاللہ یہ پایا تکمیل تک بھی پہنچے گا انشاءاللہ. اچھا حمزہ اور کچھ جلسے کے حوالے سے کہنا چاہیں؟ اور آپ ہمارے مہمان صاحب سے بات کریں, پھر میں اتنا ہی کہہ سکتا. چلیں بہت مہربانی, شکریہ آپ نے کال کی, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ. بہت شکریہ, اللہ. جی یہ تھے حمزہ پی ٹی آئی کے ہمارے ساتھ, بڑے اچھے کالر تھے, یوتھ ونگ کے جی, اور بڑے ہی ایکٹیو ہیں. ایک کمرشل بریک ہے, کمرشل بریک کے اذان بریک کے بعد جو ہے وہ دوبارہ حاضر ہوں گے, پروگرام جاری رہے گا. جی منڈی بہاؤالدین اور اس کے گرد و نواح جی ناظرین, ایک جو ہے وہ اذان بریک ہے, اذان بریک کے بعد دوبارہ جو ہے وہ ہم پروگرام جاری رکھیں گے. آج کا پروگرام جو ہے فلیش پوائنٹ ہے, اور میرے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں پروفیسر افتخار صاحب اور میں ملک روز زبیر. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر, اشہد لا الہ الا اللہ, اشہد لا الہ الا اللہ, اشہد ان محمد رسول اللہ, اشہد ان محمد رسول اللہ, حی علی الصلاۃ, حی علی الصلاۃ, حی علی الفلاح, حی علی الفلاح. اللہ اکبر, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ. جی دانش علی ہیں ہمارے ساتھ, سلام کہہ رہے ہیں پروگرام بہت اچھا ہے. دانش گھمن صاحب کیا حال ہیں؟ ٹھیک ہیں. اور محمد صدیق شریف صاحب ہیں, کہہ رہے ہیں سو سویٹ. جی السلام علیکم سر, کیا حال ہیں؟ ٹھیک ہیں آپ. ملک آصف ہیں, کیا حال ہیں؟ جی آصف صاحب ٹھیک ہیں آپ بھی. اور ہمارے ساتھ ہیں اسماعیل خان صاحب. اسماعیل بھائی کیا حال ہیں؟ ٹھیک ہیں, صحت طبیعت ٹھیک ہے. اور آپ جو ہے ہمارا پروگرام ریڈیو آواز FM 107 منڈی بہاؤالدین پہ سن رہے ہیں, اور ساتھ میں
सोशल मीडिया पे आप जो है वो फेसबुक और यूट्यूब चैनल जो मलिक रऊफ़ ज़ुबैर की आईडी है फेसबुक पे भी और मलिक रऊफ़ ज़ुबैर की आईडी है यूट्यूब पे भी, वहाँ पे सुन सकते हैं। और आज का हमने जो है वो प्रोग्राम रखा हुआ है वज़ीर आज़म इमरान खान का जो मट्टी भर दिन जलसा था उस मुतल्लिक़ आपकी कोई जो है वो सवाल है या कोई जलसा के मतलब कोई बात करना चाहें तो आप कमेंट्स में भी बता सकते हैं फेसबुक पे और यूट्यूब पे, और लाइव कॉल भी आप कर सकते हैं। लाइव कॉल के लिए नंबर है 0546502107। और आज मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं प्रोफेसर इफ्तिखार साहब। इस्माइल खान क्या हाल है भाईजान, ठीक हो? सेहत तबीयत ठीक है? बाकी सब भी ठीक हैं? चौधरी दानिश गुलमन साहब प्रोग्राम को शेयर भी करें। इस्माइल भाई और दानिश भाई, मोहम्मद सदीक साहब और आसिफ साहब प्रोग्राम को शेयर भी किया करें और बताया करें कि आपको प्रोग्राम कैसा लग रहा है। अजान ब्रेक ख़त्म होने वाली है। अजान ब्रेक ख़त्म होते ही जो है वो हम लाइव दोबारा जाएंगे। कमर्शियल ब्रेक भी होगी, कमर्शियल ब्रेक के बाद दोबारा जो है वो बात करेंगे इस पे जलसा के मुताल्लिक़। जो वालिदैन की रज़ा को दिल से तस्लीम न करना कैसा है, जानिए कुरान और हदीस की रोशनी में। बात मानते तो हैं जैसे वालिदैन कहते हैं, लेकिन दिल की खुशी से नहीं। मजबूरी क्या है, मार पड़ेगी, घर से ना निकाल दें। फहाउलाइ ला युअजरून, ये काम करें भी तो अजर नहीं मिलेगा। यख्शा अलैहिम, डर है कि अजर से महरूम है। अल्लाह ताला हमें अपने वालिदैन की फर्मा बरदारी खिदमत करने की तौफीक अता फरमाए। Stay tuned. We'll be right back. इफल डेवलपर्स जदीद सहूलियात से आरास्ता इंटरनेशनल लेवल के लग्जरी अपार्टमेंट्स। अगर आप चाहते हैं मंडी बहाउद्दीन में VIP लाइफस्टाइल, अलअसर मॉल में खूबसूरत और लग्जरी अपार्टमेंट्स, होना चाहिए आपका अव्वलीन इंतखाब। सिंगल बेड, डबल बेड, 2 साल की महाना आसान एक साथ पर। आज ही बुकिंग करवाएं और पाएं शाहाना लाइफस्टाइल। बुकिंग सिर्फ 25% से, बकिया 2 साल की महाना एक साथ में। इन्वेस्टर हजरात के लिए शानदार सुनहरी मौका। नीस प्रॉपर्टी की खरीदो फरोख्त और मंडी बहाउद्दीन के तमाम टाउन में प्लॉट की खरीदो फरोख्त के लिए राब्ता करें। इफल डेवलपर्स, पंजाब सेंटर, फालिया रोड, मंडी बहाउद्दीन। फॉर मोर इन्फॉर्मेशन 033-277-53556, 05465155548। Gul Ahmed presents Jewelry Collection in stores and online. इसीलिए आप हमें वोट दें। जोया जी, आप अपने बाल संभालें। इलेक्शंस, गर्मी, पसीना, कहीं इनकी शान और शाइन न बिगाड़ दें। बाल संभालेंगे, शान से शाइन भी करेंगे। Sunsilk Black Shine, इसमें है 5 नेचुरल ऑयल्स जैतून के तेल के साथ। चाहे गर्मी हो या पसीना, ये दे आपके बालों को अप टू 24 आवर्स शाइन। एंग्रो जबरदस्त यूरिया दे
देता है 10% तक इजाफी पैदावार, क्योंकि इसमें है खास जिंक की ताकत जो दे मोटे, वजनदार और भरपूर दाने। तो ले आओ एंग्रो जबरदस्त यूरिया। हदिया मेडिकल कॉम्प्लेक्स एंड डायलिसिस सेंटर। अब आपको लाहौर या इस्लामाबाद जाने की जरूरत नहीं। अब आपके शहर मंडी बहाउद्दीन में डॉक्टर मोहम्मद फाहद गौरी यूरोलॉजिस्ट शाम 5:30 बजे से 8:30 बजे तक बजरिया लेजर गुर्दा मसाना गदूद का ऑपरेशन बगैर चीरे के करेंगे। नीज गुर्दे वॉश करने वाली नाली इंतहाई मुनासिब रेट पर डाली जाती है। पेशाब में खून आना, बार बार पथरी बनना, मर्दाना बांझपन का तसल्ली बख्श इलाज किया जाता है। डॉक्टर निशा निशा चाइल्ड स्पेशलिस्ट, बच्चों में सोखड़ापन, हड्डियों की कमजोरी, खून में कमी, भूख ना लगना, पैदाइशी शुगर, नमूनिया, टाइफाइड जैसी बीमारियों का इलाज करती हैं। इसके अलावा डॉक्टर उमाइमा फारूकी फिजियोथेरेपिस्ट, हड्डियों, जोड़ों, घुटनों, पीठ का दर्द, अरकुन्निसा, पैदाइशी माजूरी का तसल्ली बख्श मुआयना और इलाज करती हैं। डॉक्टर आयशा यासीन क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, डिप्रेशन, घरेलू नाचाकी, उदासी, बेचैनी, खौफ, गम और बेहोशी के दौरे जैसे मसाइल का इलाज करती हैं। हदिया मेडिकल कॉम्प्लेक्स नज़द डाखाना रोड मंडी बहाउद्दीन 0546 513686 0546 513681 0337 7513 अब बिना फिक्र करो हर सफर AGS की नई मेंटेनेंस फ्री बैटरी के साथ। न पानी डालने का झंझट और न ही मेंटेनेंस की टेंशन। जापानी कार मैन्युफैक्चरर्स की अव्वलीन तरजीह। हाफ सेल्फ पे दौड़ी जाए, बिना स्टॉप के हमको बढ़ाए, जिंदगी की गाड़ी चलाए। AGS जापानी टेक्नोलॉजी ऐसी चलेंगे लंबी दोस्ती जैसी, साथ निभाए चलती जाए, लाइफ से फुल स्टॉप मिटाए। AGS AGS मेंटेनेंस फ्री बैटरी, क्योंकि बात है क्वालिटी की। अब मेरी फैमिली है बहुत खुश, क्योंकि जब से हॉन्डा प्राइड ली है फैमिली के साथ घूमने की है नो लिमिट। इसका आरामदेह सफर मुझे रखे हरदम फ्रेश, और फ्यूल इकोनॉमी दे पेट्रोल की बड़ी बचत, और स्टाइल तो है ही, जभी तो है होंडा प्राइडर मेरी फैमिली के लिए नंबर 1। कंफर्ट वाली राइड है, जेब पे पड़ती लाइट है, प्राइडर सबका प्राइड है। न्यू होंडा प्राइडर, इकोनॉमी, कंफर्ट और स्टाइल में हमेशा आगे। मॉल ऑफ सरगोधा की शानदार कामयाबी के बाद ज़ेब मार्केटिंग का मंडी बहाउद्दीन में 14 मंजिला इंटरनेशनल स्टैंडर्ड शॉपिंग मॉल, अल असर मॉल ऑफ मंडी बहाउद्दीन, वसी कार पार्किंग। आज ही दुकान बुक करवाएं और कल से किराया हासिल करना शुरू करें। सिंगल और डबल बेडरूम्स के लग्जरी अपार्टमेंट्स, जिनमें होगी वो तमाम सहूलियात जो सिर्फ ख्वाब हो सकती हैं। मज़ीद मालूमात के लिए साइट ऑफिस विजिट करें। अल असर मॉल ऑफ मंडी बहाउद्दीन, चीमा चौक, फालिया रोड। कॉन्टैक्ट 0330 3545002 up to 4। Welcome back after the commercial break. जी सामीन, वेलकम बैक। आप सुन रहे रेडियो आवाज़ FM 107। मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान मलिक रऊफ। पर प्रोग्राम है फ्लैश पॉइंट और मेरे साथ स्टूडियो मौजूद हैं प्रोफेसर इफ्तिखार साहब, और हम बात कर रहे हैं जो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का मंडी बहाउद्दीन में जलसा हुआ है उसके मतलब। जी इफ्तिखार साहब, को एक ये भी सोशल मीडिया पे बात देखी गई कि तनकीद का निशाना बनाया गया कि जलसा में आवाम के लिए कोई जो है वो बिरयानी का बंदोबस्त नहीं किया गया, कोई खाने पीने का बंदोबस्त नहीं किया गया। इस बारे में क्या कहेंगे? देखें, बदकिस्मती से कहना चाहिए कि जलसा गाह में जब ये सियासी जलसों में ख़ास तौर पे पावर शो हमारे मुल्क में किया जाता रहा है साबका अदवार में, जुल्फ़कार अली भुट्टो और बेनज़ीर भुट्टो के दौर को छोड़ के, तो उसमें 90% तो ये है कि आवाम को लाने के लिए उनको कुछ ना कुछ खिलाना पिलाना, पैसे दे के मजदूर की तरह 500,000 रुपया दे के लाना, ये एक कल्चर डेवलप हुआ था। हालांकि बजाय इसके अगर आवाम को तालीम दी जाती, उनको शऊर दिया जाता, तो लोग खुद आते, बजाय इसके कि उनको, यानी कि एक मैं समझता हूँ ये हमारे मुल्क में, मैंने कुछ दिन पहले भी कहा था कि जमहूरियत आमरीत की शक्ल इख्तियार कर चुकी है। यहाँ पे वही एक कबायली सिस्टम बना हुआ है, जैसे दूर दराज इलाकों में पाकिस्तान के सिंध के इलाकों में या पंजाब के इलाकों में वडेरा शाही सिस्टम है जी, कि वडेरा हुक्म करेगा जो कुछ वही होगा।
تو یہاں بھی وہی تقریباً ہمارے شہروں میں بن چکا ہے کہ وہ یرغمال سے بنائے ہوئے ہیں لوگ. تو بریانی کا جو کنسیپٹ ہے، بلکہ وہ کلپ بھی تھا جس میں وہ بندے سے پوچھتے ہیں کہ آپ کو کیا لگا ملا، تو وہ جو کچھ آگے سے کہتا ہے وہ آپ نے بھی سنا ہوگا. تو وہ لوگ توقع کرتے ہیں، بلکہ میں نے بھی ایک پوسٹ اسی طرح کی لگائی تھی کہ 30 ارب کا پیکیج جو آیا ہے. میں نے کہا کہ کچھ لوگوں کا اگر یہ خیال تھا کہ عمران خان وہاں پہ 5-5 ہزار کے نوٹ تقسیم کرے گا پبلک میں، تو وہ غلط تھا. تو یہ کنسیپٹ بنا دیا گیا ہے پچھلے 20 سال میں، خاص طور پہ 2010 سے لے کر 90 تک کے عرصے میں اگر دیکھا جائے تو یہ ایک دور ایسا گزرا ہے جس میں لوگوں کی خرید و فروخت، ایون قومی اسمبلی میں ہارس ٹریڈنگ، MNA MPA اور سینیٹر تک پیسے دے کے بنائے جاتے رہے. تو وہ ایک کلچر ڈیولپ ہو گیا. اس میں یہی کہا جا سکتا ہے کہ اس کو ختم کرنا چاہیے. یہ غلط روایت ہے. لیڈر کو سننے کے لیے عوام آتے ہیں، نہ کہ یہ ہوتا ہے جی کہ چودھری صاحب آ رہے ہیں تو ہم جیسے وہ نان کاشتکار ہمارے دیہاتوں کے ہوتے تھے کہ جی چلو جی چودھری صاحب آ رہے ہیں، ان کے بچے کی شادی ہے تو کچھ ہمیں بھی مل جائے گا. یہ صورتحال نہیں ہونی چاہیے. وہ ہمارے رہنما ہوتے ہیں، لیڈر جو ہے اس کو رہنما ہونا چاہیے. ہمارا چودھری نہیں، پنڈ کا چودھری بن کے نہیں ہونا چاہیے کہ پولیس تھانے کچہری کا کام ہے. ویسے کیا سمجھتے ہیں کہ یہ ٹرینڈ کب تک جو ہے وہ چینج ہو جائے گا؟ ساری بات ہے جو نمائندے ہوتے ہیں جن کو آپ چودھرا کہہ لیں تو ان پہ کافی بوجھ برڈن نہیں ہوتا، وہ گاڑیاں اور اتنا خرچہ انہیں کرنا پڑتا ہے لوگوں کو لانے کے لیے. تو یہ تھوڑا سا چینج نہیں ہونا چاہیے؟ بالکل. یہ ٹرینڈ ختم کب تک ہوگا اس کے بارے میں تو یوں کہہ سکتے ہیں جی کہ کم از کم میرے خیال میں 1 یا 2 نسلیں اس میں ہمیں چاہیے ہوں گی، تب جا کے یہ ٹرینڈ ختم ہوگا. اس سے پہلے نہیں ختم ہو سکتا. لوگوں کی جو ہوتی ہے نا ایک تربیت، وہ 1-2 دن میں نہیں ہوتی. ابھی جیسے الیکٹرانک ووٹنگ سسٹم بھی آ رہا ہے تو بہت سارے لوگ اس کو بھی قبول نہیں کریں گے. جیسے موبائل آیا تھا یا یہ الیکٹرانک چیزیں آئی ہیں یا سوشل میڈیا آیا ہے، اب جا کے ہمارا ملک جو ہے وہ اس میں 50% لوگوں نے موبائل کا استعمال. اچھا افتخار صاحب دیکھیں، بطور صحافی جو ہے وہ ہم غیر جانبدار ہوتے ہیں، تو جب بھی کوئی غلط بات چاہے حکومت کرے اپوزیشن کرے ہم تنقید کرتے ہیں، اگر کوئی اچھی بات کرے تو ہم تعریف کرتے ہیں. تو یہ جو ایسے ڈیجیٹلائز کرنے کا جو منصوبہ ہے اس کی تو میں تعریف کروں گا کہ یا یہ ووٹنگ سسٹم ہے، یعنی کہ سب سے بڑا یہ دھاندلی کا ہی جو ہے وہ معاملہ تھا نا، تو اسے ختم ہونا چاہیے. اور دوسرا بھی میں نے یوٹیلٹی اسٹور پہ دیکھا ہے اس کو ڈیجیٹلائز کیا جا رہا ہے. ایک چیز جو ہے وہ اب جو جس طرح بیرون ملک کا بھی 20-22 سال پہلے میں نے دیکھا تھا کہ ایک چیز جو ہے وہ آپ نے کمپیوٹر پہ سے وہ اسکینر پہ سے گزارنی ہے اور اس پہ ریٹ لکھے ہیں، سارا کچھ ایک بڑا ترتیب میں نظام آ جائے. تو یہ جو چیزیں اچھی ہیں ان کو تو جو ہے وہ اچھا ہی کہا جاتا ہے. جس طرح پرویز لائی صاحب نے ایک ریسکیو 112 کا ادارہ دیا، اچھا کام کیا، آج بھی لوگ اس کی تعریف کرتے ہیں. یا انہوں نے یہاں پہ ایک وہ جو وزیر آباد میں ایک وہ دل کا ہسپتال دے دیا، وہ بھی جو اچھا کوئی بھی کام کرے گا اس کو اچھا ہی کہا جائے گا. دیکھیں جی جو قوم ہوتی ہے نا، کسی قوم کی اخلاقی تربیت بہت زیادہ ضروری ہوتی ہے. میں معذرت کے ساتھ کہوں گا، ہم نے اب 50 سال تو میری بھی عمر ہو گئی ہے، جو ہمارے اسکولوں میں اخلاقیات یا ایتھکس پڑھائے جاتے ہیں وہ کیا ہے؟ اگر ہم سب سے پہلے یہ دیکھیں، ہماری اخلاقیات ایتھکس کے نام پہ اسلامیات ہوتی ہے. عام جب بچے آپس میں سکول میں بیٹھے ہوتے ہیں وہی پنجابی میں گالم گلوچ، پیپر دینا ہے تو انگلش میں دے رہے ہوتے ہیں، اور اگر گھر میں آ رہے ہیں تو وہ کوئی اور لینگویج یوز کر رہے ہوتے ہیں. تو اخلاقیات پھر یہ کہ جو سکول میں سیکھتے ہیں وہ گھر میں نہیں ہوتا، جو گھر میں سیکھتے ہیں وہ معاشرے میں نہیں ہوتا. پھر جب گریجویٹ ہو کے مارکیٹ میں جاتے ہیں تو ان کے پاس تجربہ نہیں ہوتا، وہاں پہ آگے رشوت سفارش ہوتی ہے. تو ہمارا جو ایک کلچر ڈیولپ ہوا ہے نا، ہم اگر دوسرے وہ EVM الیکٹرانک ووٹنگ کے حوالے سے بات کریں یا جو دھاندلی کے حوالے سے، تو یورپین اور امریکن جو فرسٹ ورلڈ معاشرے ہیں وہاں پہ یہ تھا کہ وہ ان لوگوں کی اخلاقی جو ایک تربیت ہے وہ اتنی مضبوط ہے کہ وہ جرم سمجھتے ہیں ان چیزوں پہ. یعنی کہ اب دودھ میں پانی ملانا، یار یہ بھی کوئی چیز ہے، یہ بھی اس کو یعنی کہ اتنی گھٹیا سوچ حرکت سمجھتے ہیں لوگ، جبکہ ہمارے معاشرے میں تو دودھ کے بغیر پانی ملے تو وہ عجیب لگتا ہے. اچھا ایک بات جو ہے وہ وزیر اعظم عمران خان نے کہا 30 ارب جو ہے وہ آپ کو دے دیے گئے ہیں، تو میں اس پہ خراج تحسین انہوں نے کہا پیش کرتا ہوں وزیر اعلیٰ کو.
اور اس کے بعد انہوں نے شروع کر دیا کہ اپوزیشن یا چور ہے. تو اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ یہ بھی اخلاقیات کے زمرے میں ان کی تقریر کو آپ لیتے ہیں کہ نہیں لیتے ہیں؟ یہاں پہ دو طرح کا موقف آتا ہے. جو اگر بات کی جائے جی کہ وزیر اعظم کے انداز گفتگو کے حوالے سے ڈیزل کا لفظ بولا, چور کہا اپوزیشن لیڈر کو, تو اس کے پیچھے اگر تو ریزنز ہیں, یعنی کہ یہ ایویں نام نہیں, باقاعدہ ہیں, یعنی کہ یہ حرکات ہیں. اب اگر شہباز شریف صاحب کے حوالے سے بات کی جائے تو ابھی وہ فرد جرم کے عائد ہونے کے لیے پھر انہوں نے 10 دن کی ڈیٹ لی ہے, وہ چوری تو ثابت ہو گئی. ڈیزل اگر کہا جائے تو ڈیزل کے پرمٹ تو لیے گئے تھے. ایک اور چیز جاتی ہے, میں یہاں پہ ایک سوال کرتا ہوں عوام سے بھی اور ملک صاحب سے بھی, کہ پچھلے 3-3.5 سال کی جو پی ٹی آئی کی حکومت ہے, اس میں اپوزیشن کا کردار کیا رہا؟ بہت اہم سوال ہے, اس کو نیگیٹو نہ لیں آپ, اس کو یہ دیکھیں کہ اپوزیشن کرتی کیا ہے. جب ایک حکومت ہوتی ہے اور ایک اپوزیشن ہوتی ہے, تو اس اپوزیشن کا کردار کیا رہا ہے؟ یعنی کہ کوئی ایک مجھے ایسا سوائے حکومت کو گرانے کے, مہنگائی کرنے کے, ذخیرہ اندوزی کرنے میں زیادہ یعنی کہ انوالو ہونے کے, جتنی بھی جو اس طرح کی چیزیں نکلتی ہیں اس کے پیچھے اپوزیشن ہوتی ہے. کیا یہ کردار ہوتا ہے اپوزیشن کا؟ اچھا, محب وطن لوگوں کی کمی ہے دونوں سائڈوں پہ ہی. میں کہوں گا وہ قوم ہے, محب وطن کی آپ بات نہ کریں, ہم وہ قوم ہے خدا نخواستہ. اب جیسے 2018 فروری میں انڈیا نے ریٹیلیٹ کیا تھا, ادھر ان کے طیارے ہم نے گرائے تھے, آپ نے قوم کا جذبہ اس وقت دیکھنا تھا. ہم ایک ہیں, مضبوط قوم ہے, لیکن ہمارے اندر اخلاقیات کی اتنی کمی ہے, یعنی کہ ہم اس سطح پہ گر چکے ہیں کہ جہاں سے اٹھنے کے لیے بھی ہمیں 2 نسلیں چاہیے تھی. اس میں محب وطن نہیں چیز آئے گی, اس میں اخلاقیات آئے گی. ہم اخلاقی طور پر انحطاط کا شکار ہوتے ہیں. اچھا, تو وزیر اعظم کی جو تقریر تھی پوری اپوزیشن کے خلاف تھی, تو میرے خیال میں جو لوگ تھے وہ جانا شروع ہو گئے تھے. وہ یہ توقع نہیں کر رہے تھے, وہ یہ شاید سمجھ رہے تھے کہ منڈی بہودین کے جو پیکیجز ہیں ان پہ تفصیلی بات ہوگی, یا کچھ اس سے بہتر نہیں تھا جو کچھ انہوں نے ملک کے لیے اب تک کیا یا دینا چاہ رہے ہیں, اگر اس پہ بات کرتے تو زیادہ بہتر نہیں تھا؟ دیکھیں, اس وقت جو اپوزیشن کے حوالے سے عمران خان صاحب نے آدھا گھنٹہ جو تقریر کی تھی نا, اصل میں میں پھر وہیں پہ آ جاؤں گا. پیکیج کے حوالے سے میں بات نہیں کروں گا. پیکیج تو یہ ایک کال آ رہی ہے امپورٹنٹ, اگر کہیں تو میں اٹینڈ کر لوں یا بعد میں کر لیتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے, اس کو بعد میں دیکھیں گے. تو میں اس میں یہ کروں گا کہ جو اپوزیشن کے حوالے سے انہوں نے زیادہ تنقید کی ہے نا, کردار ہوتا ہے. میں اب ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں روگ صاحب, کہ چلیں آپ اور میں دونوں ہیں, آپ کو میں رہنما بناتا ہوں کہ جی ہم یہ موٹر سائیکل پہ جا رہے ہیں کسی جگہ پہ, یا آپ ڈرائیو کریں, یا گاڑی میں جا رہے ہیں, پیچھے سامان رکھا ہوا ہے. اب جو ذمہ داری میری آپ کے ساتھ ہونی چاہیے, میں اس میں خیانت کرنا شروع کر دوں. پہلے تو میں آپ کے انداز ڈرائیونگ پہ تنقید کروں کہ تو گاڑی مارے گا, تو یہ کرے گا, تجھے چلانی نہیں آتی. اس کے بعد جو سامان ہمارے پاس ہو اس میں آپ کی نظر تو سامنے ہونی ہے, ڈرائیو آپ کر رہے ہیں, میں اس کو غائب کرنا شروع کر دوں پیچھے سے. وہاں پہ پہنچے تو آپ کہیں گے, میں کہوں جی کہ اس نے تو جو سامان لے گیا تھا آدھا نیچے گرا ہے. یعنی کہ آپ کو میں ناکام کرنے کی ہی کوشش کروں. اپوزیشن تو یہی کر رہی ہے نا, کہ بجائے اس کے اپوزیشن جیسے گھر میں میاں بیوی ہوتے ہیں, 2 گاڑی کے پہیے ہوتے ہیں, حکومت میں اپوزیشن اور اپوزیشن جو ہے وہ دونوں گاڑی کے پہیے ہوتے ہیں, انہوں نے مل کے چلنا. اچھا افتخار صاحب, میرا یہاں پہ موقف یہ ہے کہ آپ اپوزیشن پر تنقید چھوڑ کے اپنی جو ہے وہ مطلب ہے اپنی جو کارکردگی ہے, اپنی کارکردگی بہتر بنا کے جو ہے وہ عوام کا دل جیتنے کی کوشش کریں. ایک کمرشل بریک ہے, کمرشل بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. Stay tuned. We'll be right back. اسی لیے آپ ہمیں ووٹ دیں. جی آپ اپنے بال سنبھالیں, الیکشنز, گرمی, پسینہ کہیں ان کی شان و شائن نہ بگاڑ دیں. بال سنبھالیں گے, شان سے شائن بھی کریں گے. سنسلک بلیک شائن, اس میں ہے 5 نیچرل آئلز زیتون کے تیل کے ساتھ. چاہے گرمی ہو یا پسینہ, یہ دے آپ کے بالوں کو اپ ٹو 24 آور شائن. ہاتھ میں ہو یو پاور تو اپنی مرضی چلا, اتنے آپشنز کے سوچ ہے تیری, کون سے آپشن لے گا اس پر مرضی چلا. صرف 20, 60 اور 100 روپے میں. تو ابھی قریبی ریٹیلر یا *1234# ملا کر اپنی مرضی کا یو پاور کارڈ لگا. یو پاور, اپنی مرضی چلا.
Powered by Ufone 4G. शरायत और ज़वाबित लागू हैं। एंग्रो जबरदस्त यूरिया देता है 10% तक इजाफी पैदावार, क्योंकि इसमें है खास जिंक की ताकत जो दे मोटे, वजनदार और भरपूर दाने। तो ले आओ एंग्रो जबरदस्त यूरिया। पोली क्लिनिक अस्पताल, जहां पर क्लासिफाइड जनरल एंड लेप्रोस्कोपिक सर्जन डॉक्टर मोहम्मद आसिफ माहिर अमराज, हर्निया, पित्ता, अपेंडिक्स, बवासीर, किलड़, छाती की गिल्टियां और कैंसर, बच्चादानी की रसोलियां, पानी की थैलियां, टांगों की फुली हुई वृद्धों की सर्जरी, हर्निया, पित्ता, अपेंडिक्स का ऑपरेशन बजरिया कैमरा, नीज, बच्चों के खतने भी किए जाते हैं। क्लासिफाइड गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट एंड हेपेटोलॉजिस्ट डॉक्टर हाफिज फैसल अली माहिर अमराज, मैदा और आंत, जिगर, हेपेटाइटिस बी, सी, जरकान, खुराक की नाली की बंदिश, जिगर की रसोली और चर्बी, सीने में जलन, तेजाबियत, गंदम की एलर्जी और चेस्ट टीबी। क्लासिफाइड मेडिकल स्पेशलिस्ट डॉक्टर उमर फारूक गौरी माहिर अमराज, शुगर, ब्लड प्रेशर, जरकान, दमा, टीबी, मैदा और जिगर, जोड़ों का दर्द, फालज, कोरोना, डेंगू और टाइफाइड। डॉक्टर साहिबान सोमवार का हफ्ता शाम 5 से रात 8 बजे तक चेकअप करते हैं। यूरोलॉजिस्ट डॉक्टर मोहम्मद फरहान अजीम हर जुमा को फैसलाबाद से तशरीफ लाते हैं। माहिर अमराज, मर्दाना बांझपन, गुर्दूद, गुर्दे मसाने की पथरी और रसोली का इलाज बगैर चीरे के बजरिया कैमरा करते हैं। जदीद तरीन सहूलियात से मुज़य्यन ओपीडी, ऑपरेशन थिएटर, एंडोस्कोपी, क्लोनोस्कोपी, फार्मेसी, लेबोरेटरी, ईसीजी और प्राइवेट रूम्स के साथ। जी इजाज़ अहमद जंजुआ साहब देख रहे हैं प्रोग्राम, कह रहे हैं माशाल्लाह बड़ी मेहरबानी, शुक्रिया। इस्माइल खान साहब हैं, वो भी कह रहे हैं कि 10 लाख लोग थे और कह रहे हैं माशाल्लाह बहुत खूब प्रोग्राम, बहुत अच्छा है। अच्छा, सारे दोस्त जो देख रहे हैं सोशल मीडिया पे वो प्लीज़ प्रोग्राम शेयर कर दिया करें और आपका कोई अगर मौक़िफ़ हो वो भी लिख दिया करें। आज प्रोग्राम जो है वो हम जलसा के हवाले से कर रहे हैं, जो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का मंडी भाउद्दीन में जलसा था, तो उस बारे में अगर कोई आपका सवाल हो या आप लाइव आना चाहें तो उसके लिए नंबर है 0546502107। इस्माइल खान, इस्माइल की बड़ी बचत और स्टाइल तो है ही, जभी तो है होंडा प्राइडर मेरी फैमिली के लिए नंबर 1। कंफर्ट वाली राइड है, जेब पे पड़ती लाइट है, प्राइडर सबका प्राइड है। न्यू होंडा प्राइडर, इकोनॉमी, कंफर्ट और स्टाइल में हमेशा आगे। कश्मीर बीट्स सीजन 2। गल बन ले तू बंदियां पल्ले, मुर्शद उते ते दुनिया थल्ले। गल बन ले तू बंदियां पल्ले, मुर्शद उते ते दुनिया थल्ले। विनेश के देसाना चले, प्यार मिले ते होवे बल्ले बल्ले। मापियां ते दादियां तो, मापियां ते दादियां तो एहो गल सुनना। प्यार वंडना वंडना वंडना, प्यार वंडना वंडना वंडना, प्यार वंडना वंडना वंडना, प्यार वंडना वंडना वंडना। To watch the full song, head to Kashmir Cooking Oil's YouTube channel. ये सबक मिला है मेराज मुस्तफ़ा से मुझे कि आलम बशरियत की जद में है गर्दू। 27 रजबुल मुरज्जब बरोज सोमवार 28 फरवरी रात 8 बजे से 10 बजे तक अपने मेज़बान सैयद ज़ुबैर शाह बुखारी के साथ खुसूसी प्रोग्राम मेराज मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम देकर पेश होऊंगा। अपने मेज़बान को सुनना ना भूलिए। जी सामीन, वेलकम बैक। आप सुन रहे रेडियो आवाज़ FM 107, प्रोग्राम है फ्लैश पॉइंट। मैं हूं आपके साथ मलक रोज़ पैर और मेरे साथ स्टूडियो मौजूद हैं प्रोफेसर इफ्तिखार साहब। हम बात कर रहे हैं वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के मंडी भाउद्दीन के जलसे के हवाले से। जी इफ्तिखार साहब, पैकेज जो दिया गया है उसमें क्या क्या है, थोड़ा सा वो भी जो है वो बता दें। ऐसे ना हो ना कि वज़ीर-ए-आज़म ने भी तफसील नहीं बताई और हम भी प्रोग्राम में तफसील ना बताएं। तफसील तो उसकी मुख्तलिफ फोरम पे आ चुकी है, सोशल मीडिया पे भी, वहीं से मैंने भी देखी है कि एक तो जो बड़े पैकेजेस हैं उनमें रसूल रोड जो बन रहा है सराय आलमगीर तक,
46 किलोमीटर 6 बिलियन प्लस का वो है। इसी तरह यूनिवर्सिटी ऑफ मंडी बहुद्दीन है, यूनिवर्सिटी ऑफ रसूल है, ठीक है। फिर ये THQ जो तहसील हेडक्वार्टर हॉस्पिटल मंडी बहुद्दीन ये है। जो सारे रोड हैं, जैसे एक नया रोड 8RD से मानोचक नहर के किनारे बनाया जा रहा है, वो बहुत अच्छा रोड है। और इसी तरह कुछ कॉलेजेस हैं, स्कूल्स के पैकेजेस हैं। तो ये सारा पैसा जो है ये एक किस्म का ना हकीकतन देखा जाए तो अवामी फलाही मंसूबे हैं सारे। इनमें कोई भी एक ऐसा मंसूबा नज़र नहीं आ रहा मुझे कि जिसके बारे में कहा जाए जी कि इसकी क्या ज़रूरत थी, या ये पैसा जो है ये जिस तरह अब ऑरेंज ट्रेन के हवाले से बात की जाती है जी कि 260 अरब रुपए का एक मंसूबा बनाया गया और सिर्फ 27 किलोमीटर उसकी लंबाई है और चंद लाख लोग सिर्फ फ़ायदा उठाएंगे, जबकि इसी रकम को अगर पूरे पंजाब में इस्तेमाल किया जाता तो ज़्यादा फ़ायदा मंद था। अच्छा, चक निज़ाम का जो पुल है वो होना नहीं चाहिए था? मैं उसको काफ़ी दफ़ा चक निज़ाम के हवाले से मैंने उस पर कॉलम भी लिखा है। जब 1887 में चक निज़ाम बनाया गया था ब्रिज, तो ये ब्रिज बहुत अहम था। इसमें सबसे अहम चीज़ ये थी कि ये स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से बनाया गया था। तो अभी भी मैं समझता हूँ कि अगर ये ब्रिज बन जाए इसके साथ, चक निज़ाम के साथ, तो यहाँ पे एक तो हमारी जितनी भी सीमेंट फैक्ट्रियाँ हैं वो डायरेक्टली उस तरफ हैं दरियाए जेहलम के उधर पहाड़ों में। दूसरा, हमारी कुछ टूरिज़म साइट्स हैं, जैसे अलबैरूनी की किला नंदाना में लेबॉर्ट्री है, वो राज मंदिर है, और कुछ और इलाके ऐसे हैं, ख्यूड़ा कान है। ये बड़ी ज़बरदस्त साइट्स हैं देखने के हवाले से। तो ये एक इलाका। फिर एक और चीज़ देखी जाए तो मंडी बहुद्दीन से आप रावलपिंडी तक अगर सफ़र को देखें तो कम से कम 70-80 किलोमीटर या 50-60 किलोमीटर सफ़र भी कम हो जाता है। अभी जो हमें एक यू टर्न लेके जाना पड़ता है यहाँ से सराय आलमगीर से जेहलम और फिर दोबारा उधर करीब आना पड़ता है, ये भी ख़त्म हो जाएगा। कारोबारी लिहाज से देखा जाए, हर लिहाज से, स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत अहम सड़क है। अभी जितनी भी सीमेंट फैक्ट्रियाँ हैं उस तरफ, उनको जो लोडेड ट्रक जो होते हैं वो सिर्फ कहाँ से आते हैं, वो 8RD का एक वो छोटा सा रसूल बिराज के ऊपर ब्रिज है, वहाँ से गुजर के उनको गुजरात और रावलपिंडी तक गुजरात वाली साइड पे जाने के लिए ये शॉर्टकट बनता है। ये सड़क बहुत अहम अगर ये बन जाती तो ये इसका ऐलान होना चाहिए था, नहीं किया गया। और इसके अलावा क्या समझते हैं कि कौन सा जो है वो मंसूबा या कोई ऐसा काम जो है वो रह गया जो होना चाहिए था मंडी बहुद्दीन के लिए, जिसकी अशद ज़रूरत है? अभी मंडी बहुद्दीन में अभी और बहुत सारे ऐसे मंसूबे हैं जो होने चाहिए थे। ख़ास तौर पर मैं एक जो देखने में तो शायद लोग कहें कि ये मंसूबा इतना काबिल अमल नहीं है, लेकिन मैं 2 मंसूबे ऐसे देना चाहूँगा कि जो मंडी बहुद्दीन के लिए बहुत अहम हो सकते हैं। एक तो शजरकारी, जैसे आज से 1980 तक अगर देखें हम, तो मंडी बहुद्दीन की जितनी भी नहरें हैं, हम 2 दरियाओं के दरमियान हमारी ज़मीन है, एक तरफ चनाब है, एक तरफ जेहलम है, तो हमारे पास बहुत वसी रकबा है। हम शजरकारी और ख़ास तौर पे जो ज़ाहिर फिर हमारा ज़री इलाका है, फलदार दरख्त बहुत ज़्यादा लगा सकते हैं। दूसरा, एक हम जिस लोकेशन पे रहते हैं ना, हमारे ऊपर की तरफ दरियाए जेहलम जिस पे रसूल बिराज बना हुआ है, और नीचे की तरफ दरियाए चनाब कादराबाद पे, जहाँ पे दूसरा कादराबाद बिराज बना हुआ है। दरमियान में हमारे पास एक बड़ी नहर है, नहर अपर जेहलम, और दूसरी नहर लोअर जेहलम। ये 2 नहरें जो हैं ये हर 5 किलोमीटर पे आपको 20 फुट की हाइट देती हैं। अगर मंडी बहुद्दीन में इन नहरों के ऊपर छोटे छोटे डैम बनाए जाएं, हर 5 किलोमीटर के ऊपर एक छोटा सी झील बना के डैम बनाया जाए, तो वो बिजली की ज़रूरत के हवाले से और छोटी फैक्ट्री इंडस्ट्री के हवाले से बहुत अहम साबित हो सकते हैं। दूसरा, इन नहरों को जो हैवी ट्रैफिकिंग या बारबरदारी गुड्स ट्रांसपोर्ट के लिए इस्तेमाल अगर किया जाए, ये नहरों की गहराई काफ़ी ज़्यादा है, और इनमें अगर जैसे ऑस्ट्रेलिया में या दूसरे ममालिक में बहरी कश्तियाँ चलती हैं ट्रांसपोर्टेशन के लिए, अगर इन 2 नहरों को उन मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाए तो ये मंसूबा बहुत कामयाब हो सकता है। एक तीसरा मंसूबा जो मैं हमेशा सोचता हूँ कि होना चाहिए था, मंडी बहुद्दीन रेलवे स्टेशन से
फुलर वन रेलवे स्टेशन तक एक रेलवे लाइन बिछाई जाए जो कि तकरीबन 60 किलोमीटर बनेगी, 60 से 70 किलोमीटर, शायद 60 किलोमीटर तक बने, लेकिन वो बहुत अहम रेलवे लाइन होगी जो कि डायरेक्टली जो सरगोदा वाली साइड से रेलवे लाइन है जो वजीराबाद जाती है उसको इससे लिंक कर देगी। तो एक ट्रांसपोर्टेशन के हवाले से ये मंसूबा भी बहुत अहम हो सकता है। बहरहाल इस तरह के मेरे जहन में आइडियाज़ होते हैं। एक और आइडिया मैं जो हर सूरत चाहता हूँ कि अगर उस पर अमल किया जाए, हम इस वक्त प्रॉपर्टी डीलर एसोसिएशन ने मंडी बहाउद्दीन में जिस तरह पंजे गाड़े हुए हैं, लाखों एकड़ जो ज़री ज़मीन है उसको बर्बाद किया जा रहा है, बड़े बड़े टाउन प्लानिंग हो रही है, ठीक है ज़रूरी है, लेकिन अगर हम यही टाउन जो हैं ये रसूल बिराज से ऊपर जो नहर अपर जेलम सराय आलमगीर रोड के एक तरफ तो सड़क बन रही है और दूसरी तरफ बल्कि रसूल गांव जो है उसमें दोनों इतराफ में अगर वहाँ पे आबादी बनाने के लिए शिफ्टिंग की जाए, वहाँ पे बड़े बड़े बनाए जाएं, प्लान किए जाएं, तो ये हमारी टाउन प्लानिंग वहाँ पे की जाए तो ये हमारी ज़री ज़मीन जो इतनी कीमती ज़मीन है पंजाब की, जिसमें हमारा जो बासमती चावल है, हमारा कीनू है, हमारा गन्ना, बहुत शाताज शुगर मिल है, एक बड़ा हमारे पास रकबा है इन हवाले से, गंदम के हवाले से, बल्कि ये एक सर्वे था कि मंडी बहाउद्दीन ज़िला की जो गंदम है अगर उसको ही लिया जाए तो पूरे पंजाब के लिए एक साल के लिए मंडी बहाउद्दीन की गंदम काफ़ी होती है। तो हम वो सारी ज़री ज़मीनें बर्बाद कर रहे हैं। हुकूमत अगर इस तरफ थोड़ा सा तवज्जो देती, इन चीज़ों को देखती, तो ये मंसूबे कम खर्च भी हैं, बालानशी जैसे कहते हैं वो भी हैं, इनसे आमदनी भी ज़्यादा होगी, रोज़गार भी बढ़ेगा और जो एक ग्लोबलाइजेशन में वार्मिंग है उसमें बहुत ज़्यादा कमी आएगी। अच्छा, जो ये जलसा था वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का, तो ये जो है वो एजाज साहब ने जो है वो ऐलान किया है कि उन्होंने ज़िली मेयर का इलेक्शन लड़ना है। जी जी। तो क्या देखते हैं कि वो उनका जो है वो इलेक्शन में अगर इलेक्शन होते हैं तो मददगार साबित होगा? एजाज चौधरी साहब ने ऐलान किया जी। मेरे ख्याल में तो एजाज चौधरी साहब को अब आवाम से माफ़ी मांग लेनी चाहिए, माजरत कर लेनी चाहिए कि एक ऐसा कलंक का दाग या टीका आवाम के माथे पे जिन्होंने लगाया है। मैं ये एक मेरा कोई ज़ाती उनसे अफरादी इख्तिलाफ नहीं, एक सियासी हवाले से बात कर रहा हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ने जिनके बारे में कहा था कि हर शाख पे उल्लू बैठा है, अंजाम गुलिस्तां क्या होगा, तो मेरे ख्याल में तो उनको सियासत से ही गायब हो जाना चाहिए। उनको बजाय इसके कि वो मेयर का इलेक्शन लड़ें, जब हुकूमत वक्त एक बंदे को नाअहल करार दे दे, ठीक है वो तहरीक इंसाफ का अहम हिस्सा होंगे, लेकिन ज़रूरी तो नहीं होता कि एक आदमी, लेकिन कल को ये भी तो हो सकता है ना कि उनकी जो है वो ख़त्म हो जाए किसी अपील में या कोई ऐसा ला आ जाए। अच्छा, दूसरा ये जो फालिया रोड जो है वो आपने भी शायद एक पोस्ट देखी होगी कि उसकी तमीर जो है वो बंद हो गई है, फंड्स नहीं है और कोई करप्शन का उसमें जिक्र है, उस बारे में आप क्या कहेंगे? ये एक मैं समझता हूँ जब से नई हुकूमत आई है और फालिया रोड पहले 72 लाख रुपए में इसका 1200 फुट का या मीटर का एक छोटा सा टोटा बनाया गया था। पहले तो उसका जवाब इनसे लेना चाहिए कि सिर्फ 2 साल पहले अगर 70-72 लाख लगा के उसमें 50 लाख तो मेरे ख्याल में मारा गया होगा, वो इतना ख़र्चा करना था तो फिर दोबारा इसको उखाड़ने की क्या ज़रूरत है? अवाम को अजाब में मुब्तला किया हुआ है। अभी इसमें सबसे अहम सवाल ये आता है कि इसका ठेकेदार कौन है, किसी को कोई मालूम नहीं होगा, कोई बंदा नहीं जानता होगा कि इसका ठेकेदार। वैसे ये बात तो तस्लीम करते हैं ना कि स्पीड के साथ काम नहीं किया जा रहा है, अवाम को अजाब में मुब्तला किया है। अच्छा, ये काम जल्दी हो सकता है। जी इफ्तिखार साहब, हमारा जो है वो वक्त पूरा हो गया है, तो सामीन और सोशल मीडिया पर देखने वाले सामीन प्लीज़ बताइएगा आपको जो है वो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के मंडी बहाउद्दीन के जलसा के हवाले से जो इफ्तिखार साहब ने और मैंने मिल के ये प्रोग्राम किया कैसा लगा, तो इसमें क्या चीज़ें रह गई जो ऐड करनी चाहिए थी, थोड़ी सी रहनुमाई भी कीजिएगा। इंशाल्लाह अगले जुमे को 6 से 8 इफ्तिखार साहब और मैं जो है वो आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे नए मौजू के साथ। तब तक के लिए इजाज़त, अल्लाह निगहबान।